नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर हमने करना है 35 से। सूरह कसस में अल्लाह ताला बात कर रहे थे हजरत मूसा और उनके भाई हजरत हारून की, कि हजरत मूसा को जब अल्लाह ताला ने नबी बनाया तो उन्होंने कहा कि आप ना मेरे भाई हारून को भी मेरे साथ नबी बना दीजिए, क्योंकि वो मुझसे ज्यादा फसीह जबान है उसकी। ठीक है, फसीह जबान है यानी बहुत असर अंगेज बात करता है वो। और आप ना मुझे उसको मेरे साथ मेरा साथी बना दीजिए, कि वो जो है ना वो अ, हम दोनों फिरौन के पास जाएंगे और वो हमारी गुफ्तगू सुनेगा, तो मेरे साथ उसको बता दीजिए। और मुझे बहुत डर है कि वो हमारा इनकार कर देगा। इन्नी खाफू अन युकज़्ज़िबूनी, मुझे डर है कि वो हमारा इनकार कर देगा। अल्लाह ताला ने कहा कि हम तुम्हारे भाई को भी तुम्हारे साथ कुव्वत बाजू बना देंगे और तुम दोनों को ऐसा रोब अता करेंगे कि वो तुम तक नहीं पहुंच सकेंगे। हमारी निशानियों के साथ जाओ, तुम दोनों और जो तुम्हारी पैरवी करेंगे वो ही गालिब रहेंगे। फिर जब मूसा हमारी इन वाज़े निशानियों के साथ उनके पास आया तो उन्होंने कह दिया कि ये तो महज घड़ा हुआ जादू है और इस तरह की बात हमने अपने अगले बाप दादाओं से कभी नहीं सुनी। मूसा ने जवाब दिया, मेरा परवरदिगार खूब जानता है, उसको भी जो उसकी तरफ से हिदायत लेकर आया और उसको भी जिसके अगले घर का अंजाम अच्छा है। उसके मुनकरीन अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले हैं और हक ये है कि इस तरह के जालिम जो है वो कभी भी फला नहीं पाएंगे। फिरौन ने कहा, दरबार के लोगों, मैं तो अपने सिवा तुम्हारे लिए किसी और माबूद से वाकिफ नहीं। माबूद जो होता है ना वो इसमें मफूल है, जिसका मतलब होता है वो शख्स जिसकी इबादत की जाए। तो वो जो है ना वो आ, उसने इनकार कर दिया और कहा कि मेरे बाप दादा ने कभी ऐसा नहीं किया था। चुनाची उसने तकब्बुर किया। अल्लाह ताला ने तकब्बुर को बहुत बुरा जाना है। जब कोई इंसान ये कहता है कि मैं बड़ा हूं, मैं सब कुछ हूं, मैं कोई मेरे आगे कोई हैसियत नहीं रखता, तो ये तकब्बुर होता है। जब आप अल्लाह को बड़ा मानते हैं तो फिर आप इन हदूद में आ जाते हैं और आपके अंदर आजिज़ी पैदा होती है। तो चुनाचे फिरौन ने तकब्बुर किया और उसके जो लश्कर था उन्होंने भी बगैर किस 38 39 पे हैं जी इंशाल्लाह, 39 पे। तो उन्होंने जमीन में फसाद पैदा किया बगैर किसी वजह के, और उन्होंने ये गुमान किया फिरौन और उसके साथियों ने कि उन्हें सबको हमारी तरफ नहीं लौट कर आना। क्योंकि इंसान को जब ये पता हो कि आपने जाना है, इस्लाम का सबसे बड़ा फलसफा क्या है, वो उसका जो एजेंडा है इस्लाम का वो ये है कि तुम सबको अल्लाह के पास लौट कर जाना है और उस दिन वो अपनी अदालत लगाएगा और तुम्हारे अमाल का हिसाब किताब करेगा। तो चुनाचे जो लोग ये नहीं समझते कि उन्हें लौट कर वापस जाना है, तो वो ये कहते हैं कि ये जिंदगी जो है ना इसको खूब मजे करो, इस जिंदगी में खूब मजे करो, क्योंकि जब हम मर जाएंगे तो फिर मिट्टी में मिल जाएंगे और हमारा लौटना कहीं नहीं होगा। लेकिन अल्लाह ताला का सबसे बड़ा एजेंडा यही है कि तुम सबको मेरे पास आना है, इसलिए बी केयरफुल, होशियार हो जाओ। ठीक है, होशियार हो जाओ तुम। तो ये तो मुझे पता ही नहीं चल रहा। चुनाचे अल्लाह ताला ने उसको पकड़ा, यानी अल्लाह ताला ने अपने आप को, हमेशा मैं ये बात कहना चाहती हूँ और मैं सब अपने स्टूडेंट से कहती भी हूँ कि हम अल्लाह ताला को जब पुकारते हैं ना तो हम अल्लाह ताला को तुम कह के पुकारते हैं या तू कह के पुकारते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने हमेशा अपने आप को जमा के सीगे में यानी अदब अदब के साथ अल्लाह ताला ने अपने आप को कहा है। चुनाचे कहा कि हमने पकड़ा उसको और उसके लश्कर को, चुनाचे हमने फिरौन को समंदर में फेंक दिया और उसके साथियों को। तो देख लो कि इन जालिमों का अंजाम क्या। हमने इन्हें ढील दी और ऐसे पेशवा बना दिया कि जहन्नुम की तरफ बुलाते रहे। क्यामत के दिन अब उनकी कोई मदद नहीं।
हमने इस दुनिया में उनके पीछे लानत लगा दी और क़यामत के दिन वो ही खार होने वाले हैं। अगली बहुत सी उम्मतों को हलाक कर देने के बाद हमने मूसा को किताब दी थी, लोगों के लिए बसीरतों का सामान और हिदायत और रहमत बनाकर, ताकि वो लोग याद दहानी हासिल करें। यानी वो लोग कौन है? बनी इसराइल। हमने जब मूसा को अपने इस फैसले से आगाह किया कि ए मूसा, तो ना तो तुम तूर के मगरबी जानिब मौजूद थे। अब अल्लाह किसको कह रहे हैं? कह रहे हैं कि जब मैंने तूर पर मूसा को बुलाया और उसको तौरात दी, तो ए मोहम्मद, अब इन चीजों को समझना बहुत है कि हम जब ये कहते हैं ना कि तुम, तो ये ख्याल पैदा हो रहा है कि शायद मूसा से कहा। नहीं, खिताब पर आपने नजर रखनी है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये जो बनी इसराइल तुम्हारे बारे में कह रहे हैं ना कि तुम एक झूठे पैगंबर हो, अल्लाह के नबी नहीं हो, तो ए मोहम्मद, इनको बताओ कि जब हमने मूसा के बारे में फैसला किया, तो तुम उस वक्त गवाहों में से नहीं। यानी तुम कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये जो सारी माजी की हकाइक तुमको अल्लाह ताला बता रहे हैं, तुम्हें इनका पता नहीं था, तुम नहीं देख रहे थे। आज हम तुमको मोहम्मद वही के जरिए बता रहे हैं। तो इसका मतलब है कि इनको यकीन होना चाहिए कि जो कुछ भी तुम कहते हो वो अल्लाह के हुक्म से कहते। लेकिन हमने बहुत सी नस्लें उठाई, फिर उन पर एक जमाना गुजर गया और वो हमारी याद दहानी को भुला बैठे, तो खुदा की अनायत से अब तुम ही इनको याद दिला रहे हो। तो मदियन वालों के दरमियान भी मौजूद नहीं थे उनको हमारी आयतें सुनाते हुए, लेकिन हम फैसला कर चुके थे कि हम तुम्हें रसूल बनाएंगे। ठीक है? तो उनके वाकयात भी है मोहम्मद, हम तुमको सुना रहे हैं। और तुम तूर के पहलू में भी मौजूद नहीं थे जब हमने मूसा को पुकारा, लेकिन अपने परवरदिगार की रहमत से उससे भी आगाह किए गए, इसलिए कि उन लोगों को खबरदार करो जिनके पास तुमसे पहले कोई खबरदार करने वाला नहीं आया, ताकि वो याद दहानी हासिल करे। अब ये किनके पास नहीं आया? बनी इस्माइल के पास। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम के पास आपसे पहले नबी कोई नहीं आया। इब्राहिम और इस्माइल के बाद तुम पहले नबी हो जो इनके पास। तो आपने ये तय करना है कि अब अल्लाह ताला किससे बात कर रहे हैं, अब किससे बात कर रहे हैं, अब किससे बात कर रहे हैं। तो जनरली जब आप तर्जुमा पढ़ते हैं कोई देख के, तो ये चीजें वाजे नहीं होती। लेकिन जब आप लेकर चलते हैं कुरान मजीद का जो उसको समझने का तरीका है, अल्हम्दुलिल्लाह, जो कि अल्लाह ताला ने हमें समझाया और बताया, और हम हर प्लेटफॉर्म पे वही बात करते हैं कि कुरान मजीद की हर आयत दूसरी आयत से जुड़ी हुई। ठीक है ना? जो लोग ये कहते हैं कि कुरान की हर आयत एक इंडिपेंडेंट आयत है, तो वो ये समझते हैं कि कुरान मजीद कोई मुनज़्ज़म कलाम नहीं है, और इसकी इसकी हर आयत दूसरे से अलहदा है, और इसकी एप्लीकेशन हर इंसान पर होती है। तो दिस इज रॉन्ग, ऐसी बात नहीं है। इससे फिर कुरान समझ में नहीं आता, क्योंकि जब आप इस तरह से कुरान को समझेंगे, तो आपको लगेगा कि देखो जी, अल्लाह ताला अभी कुछ कह रहे हैं, फिर कुछ कह रहे हैं, फिर कुछ कह रहे हैं, नज्म नहीं है। तो कुरान मजीद से बढ़कर जो नज्म है वो किसी कलाम में नहीं। ये बात आपको समझ आएगी जब आप ये समझ लेंगे, थोड़ा अरबी का आपको अंदाजा हो जाएगा, और आप समझ लेंगे कि कुरान मजीद को ऐसे जोड़कर आपने लेकर चलना है। तब आपको पता चलेगा कि क्या हालात थे, लोग क्या कर रहे थे, अल्लाह ताला ने उस वक्त उनको क्या कहा। तो ये वाली जो चीजें हैं ना, ये खाली तर्जुमे से पता नहीं, इनको खोलना पड़ता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये सारी बातें तुमको बता रहा हूँ, और तुम बनी इस्माइल की तरफ आए हो पहले नबी बनकर, जो कि जिनके पास पहले कुछ नहीं आया था। हम तुम्हें ना भेजते अगर ये बात ना होती कि जो कुछ इन्होंने आगे भेजा उसके सबब कोई आफत इन पर आए, तो कहने लगेंगे कि हमारे परवरदिगार, तूने हमारी तरफ से कोई रसूल क्यों? हम तेरी आयतों की पैरवी करते हैं और ईमान वालों में से होते, फिर जब हमारी तरफ से हक इनके पास आ गया, तो इन्होंने कह दिया कि जो कुछ मूसा को मिला वही इस पैगंबर को क्यों नहीं दिया गया। इससे पहले क्या ये उसका इनकार नहीं कर चुके जो मूसा को दिया गया था? इन्होंने कहा कि तौरात और कुरान दोनों जादू हैं। बनी इसराइल के जो बड़े बने फिरते हैं ना स्कॉलर, तो वो लोगों को कहते हैं कि ये दोनों जादू हैं।
यही लोग हैं कि इनकी साबित कदमी के सिले में इन्हें इसका दोहरा अजर दिया जाएगा। ये बुराई को भलाई से दफा करते हैं और हमने जो रिस्क इनको दे रखा है उसमें से खर्च करते हैं। यानी जो लोग इनके अंदर से, बनी इसराइल के अंदर से जो लोग कुरान को सच्चा कहते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, कुरान को भी पढ़ते हैं, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वो आम लोगों जैसे नहीं, उन्हें हम बेहतरीन ठिकाना देंगे। और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल हैं और हमारे लिए हमारे अमाल, तुम पर सलामती हो, और हम तो जाहिलों में से नहीं बनना चाहते। ठीक है, ला नब्तगिल जाहिलीन, हम जाहिलों में से नहीं बनना चाहते, कि जो हकीकत को सुनना नहीं चाहते और हकीकत को सुनकर उसको छुपाना चाहते हैं, तो ये लोग जाहिल हैं, अल्लाह ताला उनको कह रहा है। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब आप देखो कि जाहिल लोग खामखा बहस कर रहे हैं, खामखा बहस कर रहे हैं, बात को समझना नहीं चाहते जानबूझकर, तो तुम फिर उनसे बहस ना करो, उनको उनके हाल पे छोड़ो। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बावजूद ये तुमको नहीं मानेंगे, इसलिए ज्यादा परेशान ना हो। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जिनको चाहो हिदायत नहीं दे सकते, बल्कि अल्लाह ही है जिसे चाहे अपने कानून के मुताबिक हिदायत देता है, और वही खूब जानता है उनको जो हिदायत पाने वाले। ये जालिम कहते हैं कि हम अगर तुम्हारे साथ होकर इस हिदायत के पैरोकार बन जाएंगे तो हम अपनी इस सरजमीन से उचक लिए जाएंगे। यानी मक्का के लोग कहते हैं कि अगर हमने बुत परस्ती को छोड़ दिया और ए मोहम्मद तुम्हारे कहने पर एक अल्लाह को अगर हम मानेंगे, तो हमारे आसपास के जो कबीले हैं वो हमें उठा कर ले जाएंगे। क्या वजह इसकी? इसकी वजह ये कि जो आसपास के जो कबीले हैं उन सब के बुत खाना काबा में रखे हुए, 360 बुत रखे हुए थे खाना काबा के अंदर, और उसमें हर कबीले के पैरोकार आते थे और अपने तौर पर वहां इबादत करते थे। तो उन्होंने ये कहा कि मोहम्मद अगर हम सिर्फ एक अल्लाह को मानेंगे, तो वो लोग जिनके बुत यहाँ रखे हुए हैं वो हम पर हमला कर देंगे और हमें यहाँ से उठा कर ले जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इससे पहले क्या हमने इनको इस अमन वाले हरम में नहीं ठहराया, जिसकी तरफ हर चीज की पैदावारें खास कर हमारी अनायत से चली आती। ये मैं ना जरा देखती हूँ, मेरा तो ये इसी का मसला हो गया, तो ये मैं जरा देखती हूँ, और 1 मिनट लगेगा जरा। कौन सी आयत नंबर है? जी, ये 57, आयत नंबर 57। शुक्रिया समीना। हाँ जी। तो अल्लाह करे अब ये ठीक रहे, क्योंकि इस कमरे में ना बहुत गर्मी होती है और बोलने से तो मुझे ज्यादा ही गर्मी लगती है। अच्छा जी। तो उन्होंने ये बात कही तो अल्लाह ताला ने कहा, देखिए ये जो आयत अल्लाह ताला कह रहे हैं ना, 57 नंबर, कि हमने इनको इस अमन वाले हरम में तमक्कुन नहीं अता किया, यानी खाना काबा के अंदर, इसके अंदर लोग आते हैं, इबादत करते हैं, और मक्का के सारे लोग इसकी जो बरकतें हैं इससे फायदा उठाते हैं। अब इसकी बरकतें क्या है? तो इसके लिए वही होता है ना कि आपको पूरे कुरान से जुड़ा रहना है। अब इसकी बरकतें क्या हैं? कोई सवाल करे कि भाई इसकी क्या बरकतें हैं, तो इसकी बरकत ये है कि ये मक्का एक ऐसी सरजमीन में है जहां कुछ नहीं पैदा होता, एक चटियल पथरीला इलाका है। जब आप जाते हैं मक्का के अंदर तो आप देखिए कि सिर्फ पहाड़ ही पहाड़ आपको नजर आते हैं, पथरीले पहाड़ नजर आते हैं पत्थरों के। तो और यहाँ पर पानी भी इतनी वाफिर मिकदार में नहीं था, एक वो कुआं ही था जो आब जमजम का कुआं था, और अदरवाइज कोई ऐसी चीज नहीं थी। तो जब हजरत इब्राहिम ने अपने बेटे इस्माइल को और अपनी बीवी हाजरा को अल्लाह के हुक्म से यहाँ पर आबाद किया, तो उन्होंने ये दुआ की कि या अल्लाह मैं अपनी औलाद को यहाँ बसा तो रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर ना तो कोई चीज पैदा होती है और ना ही पानी इतना वाफिर मिकदार में है। तो अल्लाह ताला ने इब्राहिम से ये वादा किया था
کہ ابراہیم यहाँ पूरी दुनिया की नेमतें आएंगी, पूरी दुनिया की जो नेमतें हैं वो सिमट कर यहाँ पर आएंगी, और अल्लाह ताला जो है वो वाफिर मिकदार में पानी भी देंगे। आप देखिए आबे जमजम की कितनी बरकत है कि वो पानी अब पूरे मक्का में, फिर मक्का से बाहर लोग बोतलें भर भर के ले जाते हैं, और मदीना के अंदर भी ये वाफिर मिकदार में सप्लाई होता है। तो अल्लाह ताला ने ये वादा किया था इब्राहिम से कि तुम फिक्र ना करो, मैं तेरी औलाद को इतना रिस्क दूंगा कि वो संभले भी नहीं संभाल सके। तो ये अल्लाह का वादा थोड़ी था, ऊपर और रखो सामान पर। वादे को पूरा करे। अब ये देखिए ना, कुरान मजीद की हर आयत को समझने के लिए, जैसे कि मैं बार बार कह रही हूँ कि आप ये ना समझे, बाद लोग कहते हैं कि कुरान की खूबसूरती है कि इसका इतलाक हर बंदे पे हर सिचुएशन में होता है, ऐसा नहीं है। इससे फिर आप मिसगाइड हो जाए। तो आपको हमेशा अपने सामने रखना होगा कि कुरान मजीद हर एक आयत दूसरी आयत से मुंसलिक है और जुड़ी हुई। तो यहाँ जो बात अल्लाह ताला कह रहे हैं ना, कि जिसकी तरफ हर चीज की पैदावार खास हमारी अनायत से खींची चली आ रही। अब आप जब जाते हैं उम्रे और हज के लिए, तो आप देखते हैं कि दुनिया की हर नेमत वहां पर मौजूद है। वो फल जो आपके मौसम, आपके मुल्कों में खत्म हो जाता है, वो वहां पर मौजूद होता है। और इतनी बड़ी तादाद है वहां पर, आप हैरान होंगे कि एक ही वक्त में कई लाखों होते हैं। और ऐसा होता, सड़कें भरी हुई हैं, हरम भरा हुआ है, मगर खाना सबका, जहां जाए आपको खुला खाना मिलता है, आप जो ऑर्डर करें वो आपको मिलता है। तो ये अल्लाह ताला की खास बरकतें हैं जो अल्लाह ताला ने मक्का में नाजिल की, और इसका वादा अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम से किया था। और इब्राहिम के साथ ये जो अल्लाह का मकालमा हुआ था वो बड़ा खूबसूरत है कि जब इब्राहिम ने कहा कि या अल्लाह ताला मेरी औलाद के मामले में आप ये कीजिएगा कि मेरी औलाद को फला दीजिएगा, और अल्लाह ताला ने कहा कि हाँ इब्राहिम मैं दूंगा, लेकिन जालिमों के बारे में मेरा कोई वादा नहीं। अगर तेरी औलाद में से कोई शिर्क करेगा तो मैं उसके साथ अपना वादा पूरा नहीं करूंगा कि मैं उसको फला दूंगा आखिरत में। तो इब्राहिम थोड़ा संभल गए कि अल्लाह ताला मेरी करेक्शन कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने ये जुमला कहा सूरह बकरा में कि अल्लाह ताला तू मेरी औलाद में से उनको जो सही रास्ते पर चले उनको फलों का रिस्क देना। तो अल्लाह ताला ने फिर यहाँ पे इब्राहिम को करेक्शन करके कहा, इब्राहिम रिस्क तो मैं हर एक को दूँ, चाहे कोई मुत्तकी हो, चाहे कोई काफिर हो, चाहे कोई कैसा भी हो, रिस्क तो मैं यहाँ हर एक को दूंगा, लेकिन क्यामत वाले दिन अपने नाफरमानों को मैं अपने जबरदस्त अजाब की तरफ घसीटूंगा, और जो मोमिन होंगे उनको मैं फला दूंगा। तो ये जो एक गुफ्तगू है, इसको अगर हम खोलें तो इसका लिंक जो है वो सूरह बकरा की उस दुआ से बनता है जिसमें हजरत इब्राहिम ने ये दुआ की थी इस्माइल की औलाद के लिए। तो कुरैश के लोगों, कितनी बस्तियां हमने हलाक कर छोड़ी हैं जो अपनी मैशत पर नाशुक्री करके गुरूर करती है। तो इन्हीं के मस्कन हैं जिनमें इनके बाद ये कम ही आबाद रहे, और उसके वारिस फिर हम ही हुए। अब हम कौन? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने जिन लोगों ने हमारी नाफरमानियां की और करते चले गए, हमने उन पर जुल्म नहीं किया, हमने लंबा अरसा उनको मोहलत दी, लेकिन जब वो पत्थरों की तरह बन गए, पत्थरों से भी ज्यादा घट गया, तो फिर हमने उनको बर्बाद कर दिया। और कायनात की हर चीज के वारिस तो फिर हम ही हैं, अल्लाह ताला अपने बारे में कहते। तो कायनात के वारिस तो फिर हम ही हैं। हकीकत ये कि तेरा परवरदिगार इन बस्तियों को हलाक करने वाला नहीं था जब तक इनके मरकज में किसी रसूल को ना भेज ले जो हमारी आयतें इनको पढ़कर। ये अल्लाह का खास कानून है जो मैं बार बार आपको बताती हूँ कि जो कौम गुमराह होती है उस कौम की तरफ अल्लाह ताला अपने रसूल भेज। उस जमाने में, जिस जमाने में पब्लिकेशन का कोई सिस्टम नहीं था, प्रेस नहीं था, टीवी नहीं था, नेट नहीं था, अखबार नहीं था, तो अल्लाह ताला एक ही वक्त में मुख्तलिफ इलाकों में कई कई नबियों को भेजते थे, और वो अपने अपने इलाके के लोगों को हिदायत की तरफ लेकर आते थे। तो इसी तरह अल्लाह ताला का ये कानून है कि जब का कौम एक लंबे अरसे तक इनकार करती है अपने रसूलों का, अल्लाह लंबी मोहलत देते हैं,
لیکن جب لمبی مہلت کے بعد یہ نظر آتا ہے کہ یہ صرف غرور اور تکبر کا شکار ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ختم کر دیتا ہے. لہذا مکہ کے لوگوں کو بھی اسی چیز سے وارن کیا گیا کہ ان کے ساتھ بھی حقیقت ہے، ہم بستیوں کو اسی وقت ہلاک کرتے ہیں جبکہ ان کے لوگ اپنے اوپر ظلم ڈھانے والے بن جاتے ہیں. تمہیں جو چیز دی گئی ہے محمد وہ دنیا کی زندگی کا سامان اور اس کی زینت ہی ہے، اور جو کچھ خدا کے پاس ہے وہ اس سے بہتر ہے اور پائیدار. اب قریش کو یہ کہا گیا کہ تم مکہ کے بڑے بڑے بڑا بہت بڑا امیج ہے تمہارا پورے عرب کے اندر. تم اپنے تجارتی قافلے جب لے کر جاتے ہو تو اللہ کی طرف سے تمہیں جو عزت اور وقار ملا ہے، سارے قبیلے تمہارا رب تمہیں ویلکم کہتے ہیں کہ آؤ تم یہاں سے گزر جاؤ. تو اللہ نے تم کو بہت کچھ دے رکھا ہے لیکن آخرت اس سے کہیں بھی بہتر اور پائیدار ہے. پھر کیا تم سمجھتے نہیں؟ بھلا وہ شخص کے جس سے ہم نے اچھا وعدہ کیا وہ اسے لازماً پا کر رہے گا، اس شخص کے برابر ہو جائے گا جسے ہم نے دنیا کی زندگی کا سامان دیا. پھر قیامت کے دن وہ پکڑ کر بلایا جائے گا. یہ اس دن کیا دھیان کریں جب خدا انہیں پکارے گا، پھر پوچھے گا کہ میرے وہ شریک کہاں ہے جن کو تم دعویٰ کرتے تھے، ان کے وہ سردار جن پر بات پوری ہو چکی ہوگی. یہ سندیشے تھے کہ تم ذمہ داری کہیں ان پر نہ ڈال دو. فوراً بول اٹھیں گے کہ ہمارے پروردگار، یہ لوگ جنہیں ہم نے بہکایا انہیں اسی طرح بہکایا جس طرح ہم خود بہتے تھے. ہمارے باپ دادا نے ہمیں غلط راستے پہ ڈالا تو ہم نے بھی ان کو غلط راستے پہ ڈالا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہارے پاس میں نے عقل نہیں دی تھی تم کو. ہمارے پاس دین کے دو سورسز ہیں، ایک قرآن اور ایک سننا، اور تیسرا سورسز جو ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے وہ ہے عقل. عقل جو لوگ کہتے ہیں، ہمارے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ قرآن کے معاملے میں عقل کا کیا، ٹھیک ہے یہ تو صرف جذبات کی بات ہے، بس ہمیں اس کو بلائنڈلی فالو کرنا ہے. نہیں، اللہ آپ کی عقل کو بار بار مخاطب کرتا ہے، بار بار آپ سے کہتا ہے افلا تعقلون، تم عقل سے کام کیوں نہیں لیتے، تم غور کیوں نہیں کرتے. تو یہ جو ہماری عقل ہے، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ دا ماں ہا کا فی صدرے کا، جو چیز تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے وہ دین نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے، یعنی آپ قرآن کو لیتے ہیں اور سنت کو لیتے ہیں اور آپ جیسے سنی سنائی باتیں سنتے ہیں تو اس کے معاملے میں کرائٹیریا یہ ہے کہ اگر کسی بات کو سن کے آپ کو لگے اللہ میاں یہ کیسے کہہ سکتے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیسے کہہ سکتے، ایسا نہیں ہو سکتا، تو وہ اس پر پھر غور کرو، وہ چھوڑ دو وہ چیز. کیونکہ دین جو ہے وہ آپ کی عقل اور فطرت کے مطابق، آپ کی فطرت اس کو فالو کرنا چاہتی ہے، آپ کی عقل اس کو فالو کرنا چاہتی ہے. تو اب ہمارے دین کے اندر چونکہ دنیا لمحہ لمحہ اب آگے جا رہی ہے، ترقی ہو رہی ہے، تو بہت سارے سوال ہمارے تمدن اور کلچر کے بارے میں کھڑے. تو اس کے اندر ہماری جو بیس ہے وہ سب سے پہلے تو یہ ہوگی کہ اللہ نے کیا فرمایا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی، اور پھر اس کے بعد ہم لوگوں کو اپنے عقل کے دروازے بھی کھول کر غور کرنا ہوتا ہے کہ یہ چیز اگر وہ چیز قرآن اور سنت میں نہیں تو ہماری عقل کی ججمنٹ ہوتی ہے کہ یہ دین ہو سکتا ہے یا یہ دین نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو واضح کر دیا. اس وقت کہا جائے گا اچھا اب اپنے شریکوں کو بلاؤ، اور وہ کوئی جواب نہ دیں گے اور اپنا یہ عذاب دیکھ لیں گے. اے کاش یہ ہدایت اختیار کرنے والے ہوتے. اور اس دن کا دھیان کرو جب اللہ تعالیٰ انہیں پکارے گا، پھر پوچھے گا کہ تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا. اس دن ان کی سٹی گم ہو جائے گی اور واپس میں بھی کچھ نہ بول سکیں گے. ہاں، جس نے توبہ کی، ایمان لایا اور بہترین اعمال کیے، اسے توقع رکھنی چاہیے کہ اس دن وہ فلاح پانے والوں میں سے ہو. اے محمد، تیرا پروردگار جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، اس میں ان کا کوئی اختیار نہیں. اور سو اللہ پاک اور برتر ہے اس سے جو یہ شریک ٹھہراتے ہیں. تیرا پروردگار جانتا ہے جو کچھ یہ اپنے سینوں میں چھپائے ہوئے ہیں اور جو کچھ یہ ظاہر کرتے ہیں. پھر وہ کسی کو اپنا شریک کیوں بنائے گا؟ وہی اللہ ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور دنیا اور آخرت میں وہی ہے جس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. اسی کے اختیار میں ہے فیصلہ، اور تم سب کو بالآخر اسی کی طرف لوٹ کر
उनसे कहो कि बताओ अगर अल्लाह रोज़े क़यामत तुम पर हमेशा के लिए रात को तारी कर दे तो अल्लाह के सिवा कौन है जो दिन की रोशनी लेकर आएगा? तो क्या फिर तुम अकल से काम नहीं लेते कि बताओ अल्लाह अगर रोज़े क़यामत तुम पर हमेशा के लिए दिन ही को रखे, रात ना लेकर आए, तो अल्लाह के सिवा कौन माबूद है जो तुम्हारे आसाब को पुरसुकून करने के लिए रात लाएगा जिसमें तुम सुकून पाते हो? तो फिर क्या देखते नहीं? सारा कुछ सिस्टम उसी परवरदिगार की रहमत है कि उसने तुम्हारे लिए रात और दिन बनाए, और इसलिए कि रात में सुकून हासिल करो, और इसलिए कि दिन में अपने रब का फजल तलाश करो, और इसलिए कि तुम उसके शुक्रगुजार बंदे बन सको। ठीक है, उस दिन का ध्यान करो जब क़यामत बरपा होगी, जब खुदा इन्हें पुकारेगा, फिर पूछेगा कि मेरे वो शरीक कहाँ हैं जिनका तुम दावा करते थे, और हर उम्मत में से हम एक गवाह को लेकर आए, यानी हर उम्मत में हम उसके पैगंबर को लेकर आएंगे और कहेंगे कि तुमने अल्लाह का पैगाम पूरा पूरा इन पर पहुंचा दिया था ना। और फिर अल्लाह ताला उन पर वाज़ेह हो जाएगा कि हक खुदा की तरफ से है, और जो कुछ वो झूठ बांध रहे हैं वो सब इससे खो जाएगा। ये अपने साजो सामान पर गुरूर ना करें। तो मैंने बता दो, कारून मूसा की कौम ही से था। अब ये कारून का जिक्र है, तारीफ कर दूं, तारुफ करवा दूं कि कारून कौन था। कारून हजरत मूसा का कजन था, और उसके पास इतनी मालो दौलत थी, उनके अंदर इतनी मालो दौलत थी कि अल्लाह ताला खुद कहते हैं कि उसके खजानों की चाबियां बाकायदा ऊंटों पर लादी जाती थी। ये अल्लाह का देन है, वो जिसको दे, मगर दुनिया में वो जिसको देता है तो आजमाइश के लिए देता है कि तुमने कैसे ये दुनिया में मेरी नेमतों का इस्तेमाल किया। तो कारून जो था वो चूंकि अल्लाह ने उसको बड़ा मालो दौलत दिया था, तो उसके अंदर भी बड़ा गुरूर और तकब्बुर। अल्लाह असल में ये जो गरूर और तकब्बुर की जो बीमारी है ना, ये आमतौर पर उनको लगती है जिनके पास इक़्तिदार होता है और जो बहुत अमीर होते हैं। वो समझते हैं कि हम तो हर चीज़ से बहरामंद हैं, और हम ऑल इन ऑल हैं। हमें हमें नहीं ज़रूरत किसी रसूल की बात सुनने की और किसी खुदा की बात सुनने की। हमें जो कुछ मिला है वो हमारी सलाहियतों की वजह से मिला। ये उनका ज़ोम बातिल है कि हमें जो कुछ मिला हम डिजर्व करते थे। तो कारून जो था उसके पास बड़े खजाने थे, वो जमीन में फसाद पैदा करता था, और हमने अपने पास से उसको बड़े खजाने दिए थे। यानी कंजुन का मतलब होता है खजाना, और कुनूज का मतलब होता है जमा। कुनूज का मतलब होता है खजाने, बेइंतहा खजाने। और उनकी कुंजियां कई ताकतवर मर्दों की जमात भी बामुश्किल उठाती थी, इतना वो अमीर था। जब उसकी कौम के लोगों ने उसे नसीहत की कि गुरूर मत करो, इसलिए कि अल्लाह इतराने वालों को पसंद नहीं करता, यानी बनी इसराइल के लोगों ने उनको उसको समझाया, और खुदा ने तुम्हें जो दे रखा है इसमें आखिरत के घर के तालिबदार बनो, और इस दुनिया से अपना हिस्सा वहां ले जाना ना भूलो। जिस तरह खुदा ने तुम्हारे साथ एहसान किया, इस तरह तुम भी दूसरों के साथ एहसान करो, और जमीन में फसाद पैदा ना करो, इसलिए कि अल्लाह ताला फसाद पैदा करने वालों को पसंद नहीं करता। कारून ने जवाब दिया, ये सब तो मुझे भी मेरे जाती इल्म की बिना पर मिला। क्या वो नहीं जानता कि अल्लाह उससे पहले कितनी कौमों को हलाक कर चुका, जो कुव्वत में उनसे कहीं बढ़कर और जमीयत में उससे कहीं ज्यादा थे। इस तरह के मुजरिमों से तो उनके गुनाहों के बारे में सवाल भी नहीं किया जाएगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं, ये जो हम ये कहते हैं ना, मैंने मेहनत करके एक फैक्ट्री से दूसरी बनाई, दूसरी से तीसरी बनाई, और मैंने तो इतना ही मेहनत की और इतना माल। अल्लाह ताला कहते हैं क्रेडिट ना लो, अपने आप को क्रेडिट ना दो, इसलिए कि तुम्हें जो कुछ भी मिलता है वो खुदा की तरफ से मिलता है। वह तो इज्जो मंतशाओ, वह तो जिल्लो मंतशा, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे। तारीख उठाकर देखिए, दुनिया में जिन जिन लोगों ने गुरूर किया, दुनिया में ही उनका अंजाम कितना बुरा। दुनिया में जिन्होंने कहा मेरी पास बड़ी ताकत है, मेरी बड़ी पावर है, मैं सब कुछ ऑल इन ऑल मैं खुद हूँ, अगले दिन ही उसको देखना पड़ा कि अल्लाह ताला आसमान से जमीन पे फेंक देते हैं। तो तकब्बुर करने वाला बंदा जो है ना, वो दुनिया में भी अल्लाह को पसंद नहीं, उसका फिर हाल दुनिया में भी सबके सामने आ जाता है कि इसने ये तकब्बुर किया था। लो ये देखो, इसकी हिस्ट्री हमारे हमारी अपनी पाकिस्तानी तारीख के अंदर बहुत नुमाया है, और पूरी दुनिया की तारीख के अंदर भी बहुत सारे मसाइल हम देखते हैं उन लोगों के लिए
जिन्होंने दुनिया में तकब्बुर किया। तो तकब्बुर खुदा को पसंद नहीं। दुनिया में अगर किसी को इजाफा मिलता है रिस्क का तो वो भी खुदा की मंशा से मिलता है, और अगर खुदा वापस ले लेता है तो ये भी उसकी इजाजत से है। लेकिन अपने आप को ना हमें किसी चीज का क्रेडिट, चाहे वो इल्म हो, दौलत हो, पैसा हो, खूबसूरती हो, कुछ भी हो, ये सब अल्लाह की देन है आपको। आपका कोई कमाल नहीं है, आपने वो अचीवमेंट आपने नहीं हासिल की, वो अल्लाह ताला ने आपके लिए वो रास्ते बनाए। अब आप देखिए ना कि दुनिया के अंदर जो इंसान भी किसी पोस्ट पर जाता है, किसी फील्ड में जाता है, तो वो सब लोग ये एतराफ करते हैं कि हमें तो लगा कि हमारे लिए खुद ब खुद रास्ते बनते चले। थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ती है आपको लाजमी तौर पर, क्योंकि अल्लाह ताला का कानून है कि वो असबाब के पर्दे में देता है। असबाब के पर्दे में ये कि वो चीजें आपके लिए वो चीजें क्रिएट हो जाती हैं, और फिर अल्लाह ताला उनके बदले में आहिस्ता आहिस्ता आपको खुद ले जाते हैं जहां पर आपको पहुंचाना हो। तो इसलिए अपने आप में गुरूर नहीं करना चाहिए कि मुझे ये सब कुछ मिला इसलिए कि मैं डिजर्व करता था। ऐसे नहीं, बहुत सारे लोग हैं जिनको आसमान से नीचे जमीन की तरफ अल्लाह ने फेंक दिया। तो ये तकब्बुर की बात है, ये कभी नहीं करनी चाहिए। तो लोग कारून को समझाया करते थे कि इससे पहले जिन लोगों ने गुरूर किया हमने उनको हलाक कर छोड़ा, और जमीयत में वो तुमसे कहीं ज्यादा थे ए कुरैश के लोगों। इस तरह के मुजरिमों से तो उनके गुनाहों के बारे में सवाल भी नहीं किया जाएगा, डायरेक्ट इनको उठाकर दोजख में फेंक दिया जाएगा। तो एक दिन कारून अपनी शान और शौकत के साथ अपनी कौम के लोगों के सामने निकला, तो दुनिया की जिंदगी के तलबगार उसे देखकर कहने लगे जो कुछ कारून को मिला, ए काश हमें भी मिला होता। ये भी होता ना हमारे अंदर, हाय उसके पास कितना पैसा है, मेरे पास भी ऐसा हो। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जब उन्होंने ये बात कही तो एक दिन क्या हुआ कि इसमें शुबा नहीं कि वो बड़ी किस्मत वाला है, ये लोग कहते थे कारून के बारे में। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि जिनको इल्म की दौलत अता हुई थी वो इन लोगों से जो दुनिया का मालो दौलत लेना चाहते थे वो बोल उठे, ऐ शामत के मारो जो ईमान लाए और अच्छे अमल करे, उनके लिए खुदा का अजर इससे कहीं बेहतर। यही वो हिकमत है जिसकी हर शख्स को तमन्ना करती है, ये उन्हीं को मिलती है जो सब्र कर ले। फिर क्या हुआ एक दिन कि हमने कारून और उसके घर को जमीन में धंसा दिया। एक दिन ऐसा हुआ कि कारून और उसके फैमिली और उसकी मालो दौलत जिसकी नुमाइश वो दुनिया वालों के सामने करा करता था, एक दिन जलजला आया और वो सारे जमीन में दफन हो, अपनी नाफरमानियों की वजह से और अपने तकब्बुर की वजह से। तो ना तो कोई जमात उसकी मदद करने के लिए आई कि खुदा के मुकाबले में उसकी मदद। कल तक जो लोग उसके पीछे लगे हुए थे, उसको बड़ा आइडियलाइज करते थे, आज वो उनमें से कोई भी उसकी मदद ना कर सका, और ना ही वो खुद खुदा के अजाब से अपने आप को बचा सका। और वो लोग जो कल तक इस बात की तमन्ना करते थे कि काश हमारे पास भी कारून की तरह मालो दौलत हो, वो पुकार उठे, अरे ये तो वही बात हो गई जो हमें बताई जा रही थी कि अल्लाह ही अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है रोजी कुशादा करता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। अगर अल्लाह ने हम पर अनायत ना की गई होती तो आज हम भी इसकी तरह जमीन में दफन कर दिए जाते। अरे गजब, ये तो वही बात हुई कि मुनकरीन कभी फला नहीं पाएंगे। ये आखिरत का घर जिसका जिक्र हुआ, इसे हम इन्हीं के लिए खास रखेंगे जो ना जमीन में गुरूर करते रहे ना फसाद पैदा करते रहे। वही खुदा से डरने वाले हैं, और अंजाम कार की कामयाबी तो अल्लाह से डरने वालों की। उस दिन जो भलाई लेकर आएगा उसके लिए उससे बेहतर भलाई है, और जो बुराई लेकर आएगा तो जिन्होंने बुराइयां की उनको वही बदले में मिलेगा जो वो दुनिया में कराए। अब ये खुदा की रहमत का अंदाजा कीजिए। अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर आप तुम मेरे पास नेकियां लेकर आओ उससे कहीं बढ़कर तुमको मैं इनाम दूंगा, लेकिन अगर जो लोग गुनाह लेकर आएंगे तो मेरी रहमत का तकाजा है कि मैं उनको उतनी ही सजा दूं जितना उन्होंने गुनाह किया। ये अल्लाह है ना। हालांकि अल्लाह कहार है, जब्बार है, जुल्तिकाम है, अपने गुस्से का इतलाक उन पर कर सकता है कि उनको कई गुना अजाब दे, लेकिन अल्लाह कहता नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैं हर गुनाहगार को बस उतनी ही सजा दूंगा जितना कि उसने गुनाह किया। ठीक है। तो तौबा के बड़े मौके हैं, तो तौबा कर लो। इसलिए यकीन करो ए मोहम्मद,
وہ پروردگار جس نے تم پر قرآن کی ذمہ داری ڈالی وہ تمہیں اچھے انجام کے پاس پہنچا کرے۔ اب ان سے کہہ دو کہ میرا پروردگار خوب جانتا ہے اس کو بھی جو ہدایت کی خدا کی ہدایت لے کر آیا اور اس کو بھی جو کھلی گمراہی میں پڑا رہا۔ تم اس کے متوقع نہیں تھے۔ متوقع کا مطلب ہے کہ تم اس بات کی توقع اے محمد نہیں رکھتے تھے کہ خدا تم کو پیغمبر بنائے گا اور تم پر اپنی کتاب نازل کرے گا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے تم کو چنا، اس سے پہلے تمہیں نہیں پتا تھا کہ خدا کی وحی کیا ہوتی ہے اور پیغمبری کیا ہوتی ہے، یہ تمہیں نہیں پتا تھا۔ یہ تو محض تمہارے پروردگار کی عطا عنایت ہوئی کہ اس نے تمہیں یہ ذمہ داری کے لیے منتخب کر لیا۔ اس لیے بے کم و کاس سناؤ لوگوں کو ہدایت کی باتیں، ہرگز ان کے منکرین کے مددگار نہ بنو۔ اور ایسا کبھی نہ ہوا کہ یہ خدا کی آیتوں سے جبکہ وہ تمہاری طرف نازل کی گئی تمہیں روک دے۔ تم اپنے پروردگار کی طرف بلاتے رہو اے اللہ کے رسول، اور ہرگز مشرکوں میں سے نہ ہو جانا، اور نہ اللہ کے ساتھ کبھی کسی کی عبادت کرنا۔ اس کے سوا دنیا میں کوئی معبود نہیں، اس کی ذات کے سوا ہر چیز کو فنا ہونا ہے۔ ٹھیک ہے، لا تدعوا مع اللہ الہ آخر لا الہ الا ہوا کل شیء ہالک الا وجہہ۔ اس سرزمین پر جو بھی وجود ہے اس کو ہلاک ہو جانا ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے۔ لہ الحکم و الیہ ترجعون، فیصلے کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اے مومنو تم سب کے سب جو ہے وہ اللہ کی طرف ایک دن لوٹائے جاؤ۔ ٹھیک ہے جی، اب ہم شروع کرنے لگے ہیں سورہ عنکبوت۔ اور عنکبوت کا جو مطلب ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مکڑی۔ مکڑی، اور اس مکڑی کا اس سورہ میں حوالہ جو اللہ تعالیٰ نے دیا وہ اس پہلو سے دیا کہ جو لوگ کفر کرنے والے ہوتے ہیں، شرک کرنے والے ہوتے ہیں، کافر ہوتے ہیں، مشرک ہوتے ہیں، ان کی بات بالکل اتنی ہلکی اور اتنی اس کی ویلیو نہیں ہوتی۔ وہ ان کی بات بالکل ایسے ہوتا ہے جیسے مکڑی کا جالا، یعنی جو لوگ باطل کو فالو کرنے والے ہوتے ہیں، غلطیوں کو فالو کرنے والے ہوتے ہیں، ان سے جب بات کی جائے تو ان کی بات اور ان کی دلائل جو وہ بیان کرتے ہیں وہ اس طرح بالکل کمزور اور بدھی ہوتے ہیں کہ جیسے مکڑی کا جالا۔ مکڑی کے جالے کو آپ نے دیکھا نا، اتنا بڑا پھیلا ہوا ہوتا ہے وہ، لیکن جو ہی آپ کوئی بھی چیز اس کے ٹچ کرتے ہیں تو وہ ایک دم ختم ہو جاتا ہے، وہ بالکل ڈھہ جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو لوگ تمہیں بڑے بڑے نظر آتے ہیں اور اندر ان کے ایسا ہے وجود ان کا دیمک سدا، اگر آپ اللہ کو نہیں مانتے اور روحانیت پر آپ بلیو نہیں کرتے کہ ہمیں ہماری روح کو بھی غذا چاہیے، جسم کے لیے تو ہم بہت کچھ کھاتے ہیں، بہت کچھ کھاتے ہیں زبان کے چسکے کے لیے، لیکن یہ جو ہمارے اندر روح ہے نا، اس روح کی غذا بھی ضروری ہے۔ اور وہ روح کی غذا جو ہے وہ اللہ سے مانگنے پر کہ یا اللہ تو ہمیں نیکی کا راستہ دکھا۔ اصل سکون اس بندے کو ہے جس کی روح پاک ہے۔ جو بندے نے اپنی روح کو تھپک کر سلا دیا، نیکی کو اپنی غذا نہیں بنا رہا، تو پھر اس کا وجود صرف حیوانی وجود، کھایا پیا، سیر و تفریح کی، سو گئے، پیسہ اڑایا۔ تو جس کے پاس روح کی غذا نہیں اس کو کبھی سکون نہیں ملتا، اور جس کے پاس روح کی غذا ہے، اپنے رب کا شعور ہے، اپنے رب کو سامنے پیش ہونے کا شعور ہے، وہ روح کی روٹی کھا کر بھی بہت خوش نظر آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اپنے سیدھے راستے کی طرف لگائے۔ تو سورہ عنکبوت میں اس کا یہ معنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاں جی، سب سن رہے ہیں نا، ہے نا سب؟ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ یہ سورہ بھی الف لام میم اس طرح کی جو صورتوں کا آغاز ہوتا ہے تو اس کے اندر توحید بڑے مضبوط طریقے سے دلائل کے ساتھ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں۔ کیا لوگوں نے گمان کر رکھا ہے کہ محض یہ کہنے پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لائے اور ان کی آزمائش نہیں کی جائے گی؟ واقعہ یہ ہے کہ ہم نے ان سب کو آزمایا جو ان سے پہلے گزرے ہیں، سو اللہ ان لوگوں کو ضرور جانے گا جو سچے ہیں، اور جھوٹوں کو بھی اللہ تعالیٰ جانے گا۔ اور کیا جو ان کے ساتھ برائیاں کر رہے ہیں انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ ہمارے قابو سے باہر نکل جائیں گے،
ان پر افسوس، بہت ہی برا فیصلہ ہے جو وہ کر رہی ہیں۔ اس میں شبہ نہیں کہ اس وقت جو بہت زیادہ مصائب ہیں مسلمانوں کے لیے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے، لیکن جو خدا سے ملنے کی امید رکھتا ہے اس کو اطمینان میں رہنا چاہیے کہ اس کے لیے جزا و سزا کے لیے خدا کا ٹھہرایا ہوا وقت ضرور آنے والا ہے، اور اللہ ہر انسان کے ساتھ پورا پورا انصاف کرے گا، اور اللہ تعالیٰ سننے والے اور جاننے والے۔ یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جو ہماری محنت اٹھاتے ہیں تو وہ اپنے ہی بھلے کے لیے محنت اٹھاتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تو دنیا والوں سے بے نیاز ہے، اور جو لوگ ایمان پر قائم رہیں گے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ہیں وہ یقین رکھیں کہ ان کی برائیاں ہم ضرور ان سے دور کر دیں گے، اور ان کے عمل کا انہیں بہترین بدلہ عطا کریں گے۔ خدا سے بڑھ کر کسی کا حق نہیں۔ ہم نے انسان کو اس کے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنے کی ہدایت کی، لیکن ساتھ ہی واضح کر دیا کہ اگر وہ تمہارے در پر ہوں کہ تم کسی کو میرا شریک ٹھہراؤ جس کا تمہیں کوئی علم نہیں، تو ان کی بات نہ ماننا۔ ماں باپ سے محبت کرو، پیار کرو، عزت احترام کرو، اپنی مصروفیات میں سے خاص ان کے لیے ٹائم نکال کر ان کے پاس بیٹھا کرو، کیونکہ وہ چاہتے ہیں عمر کی اس سٹیج میں وہ ہوتے ہیں کہ وہ ان کو توجہ چاہیے، گفتگو چاہیے، سب کچھ ان کے ساتھ کرو، بس ایک بات میں ماننی تم نے کہ اگر وہ مشرک ہوں اور تم کو کہیں کہ میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا لو جن کے بارے میں اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی، تو ان کی بات ہرگز نہ ماننا۔ تم سب کو میری طرف لوٹ کر آنا ہے، اور پھر میں تمہیں بتاؤں گا کہ جو کچھ تم کرتے رہے اور جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال، ہم اس دن ضرور ان کو اپنے بہترین لوگوں میں داخل کریں گے۔ یہ اللہ پر ایمان کا تقاضا ہے، اور ادھر لوگوں کا حال یہ ہے کہ ان میں سے ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لے کر آئے ہیں، لیکن جب اس کی راہ میں ستائے جاتے ہیں یعنی کسی آزمائش میں پڑتے ہیں تو لوگوں کے ستانے کو وہ خدا کا عذاب سمجھ لیتے ہیں اور پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں کہ اگر تیرے پروردگار کی طرف سے کوئی مدد ظاہر ہوگی تو ضرور کہیں گے کہ ہم تو آپ لوگوں کے ساتھ تھے، یعنی وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہیں گے کہ ہم تو تمہارے ساتھ تھے، کیا لوگوں کے دلوں میں جو کچھ ہے اسے اللہ نہیں جانتا۔ یہ ایمان کا دعویٰ کرنے والے ہیں تو خوب سمجھ لیں کہ اللہ انہیں ضرور جانے گا جو فی الواقع مومن ہیں، اور منافقوں کو بھی جان کر رکھے گا، یعنی اللہ تعالیٰ ایسے حالات پیدا کرے گا، کیونکہ آج تو منافق تمہیں کامیاب دیکھ رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے سارے فائدے جب مومنوں کو ملیں گے تو ہمیں بھی استفادہ ہو جائے گا، لیکن اللہ تو دنیا کے اندر ایسے حالات پیدا کرے گا کہ وہ تمہاری آزمائشیں کرے اور چھانٹے کہ اصل میں مومن کون ہے اور وہ لوگ کون ہیں جو اپنے دلوں میں منافقت پیدا کیے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے حالات کو ضرور پیدا کرے گا۔ تو اسی طرح سے حالات پیدا ہوئے کہ جب مسلمانوں کو جنگیں لڑنی پڑی، جب جو کہ کافروں نے اور منافقوں نے ان کے ساتھ کی، تو اس وقت واضح ہو جاتا تھا کہ کون ہے جو اصل میں مومن ہے اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑا ہے، اور کون ہے جو منافق ہے اور عین ضرورت کے وقت وہ مسلمانوں کا ساتھ چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ تو اس طرح کے جو واقعات ہیں یہ جنگوں میں پیدا ہوئے، اور جب ایک دفعہ کا وہ ذکر ہے نا جنگ بدر کا، کہ جنگ بدر میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ جو مسلمان تھے وہ 300 تھے اور باقی منافقین تھے، تو ٹوٹل تعداد اس وقت 1000 کی تھی۔ تو جب دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو واقعی لڑنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں، اور قریش بہت سارا ساز و سامان اور اسلحہ لے کر آئے ہیں جو کہ مسلمانوں کے پاس نہیں، تو یہ منافقین اور ان کا جو لیڈر تھا عبداللہ ابن ابی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معذرت کر کے علیحدہ ہو گیا کہ نہیں ہم نہیں آپ کے ساتھ لڑیں گے۔ تو ایسے موقعوں پر پھر جو مومن ہوتے ہیں نا وہ آگے بڑھتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ میں اترنے سے پہلے اپنے صحابہ کرام سے پوچھا، پہلے مہاجرین سے پوچھا، کیونکہ مسلمان دو قسم کے تھے، ایک وہ مہاجر جو ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آئے تھے، اور دوسرے انصار جنہوں نے مدد کی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو مدینہ میں آباد کرنے کی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ان سے پوچھا، مکہ کے لوگوں سے، مسلمانوں سے، مہاجرین سے، کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ تم اس جنگ میں میری مدد کرو گے؟ تو ان کے لیڈروں نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ، ہم تو آخری دم تک آپ کے ساتھ ہیں۔ ظاہر ہے کہ بڑے بڑے صحابہ تھے اس وقت، بڑے بڑے صحابہ کرام، تو سب نے کہا کہ اے اللہ کے رسول ہم تو ہر قدم پر آپ کے ساتھ۔
تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کے انصار کی طرف توجہ کی اور ان سے بھی یہی سوال کیا. تو انہوں نے کہا، ان میں مقداد بن ثابت ایک بہت بڑے انصاری صحابی تھے، انہوں نے کہا کہ اے محمد، اگر آپ کا رخ ہماری طرف ہے، آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں، تو یقین مانیں اگر آپ سمندر کی پاتال میں بھی ہم کو لے کر اتریں گے تو ہم ہمارے گھوڑے آپ کے ساتھ سمندر کی گہرائیوں میں بھی اتریں گے. تو یہ ایمان افروز بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اطمینان کیا. اور یہ اللہ تعالیٰ کی وہ چیک تھا کہ اللہ تعالیٰ کون مومن ہے اور کون ہے جو عین مصیبت میں اسلام کا ساتھ چھوڑ کے چلا جاتا ہے. اور یہاں پر پھر اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ محمد، میں اپنے فرشتوں کو اس جنگ میں تمہاری مدد کے لیے اتاروں گا. اور صرف 313 مسلمان جن کے پاس نہ تو تلواریں تھی، نہ نیزے تھے، نہ گھوڑے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے مسلمانوں کی مدد کی. اور یہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ جو قریش پر عذاب کی بات کی جا رہی تھی ایمان نہ لانے کے نتیجے میں، اس کی پہلی قسط جو ہے وہ جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے. یہ آپ لوگوں کے لیے بڑی اجنبی بات ہوگی، جب میں نے بھی یہ جانا تو میرے لیے بھی بڑی اجنبی بات تھی، لیکن جب میں نے غور کیا تو واقعی یہ صحیح بات ہے، کیونکہ جنگ بدر میں قریش کے سارے لیڈر مارے گئے. تمام وہ لوگ جو مسلمانوں کے خلاف تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے تھے کہ ان کو ہم نے ناکام و نامراد کرنا ہے، تو سب وہ جڑ کر، ساری قریش کی لیڈرشپ جڑ کر اتفاق کر کے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ میدان بدر میں اتری تھی. اور ابو جہل نے یہ وارن کیا تھا اپنے لوگوں کو کہ آج محمد کو ہم نے ہرانا ہے، کیونکہ اس نے ہمارے درمیان تفریق پیدا کر دی ہے اور یہ ہمارے جو لوگ ہیں ان میں بھائیوں کے اندر بت پرستی کو وہ منع کرتا ہے. تو اس نے کہا تھا، وہ یہ بات کہہ رہا تھا، اس کی غیرت یہ تھی کہ اپنے باپ دادا کو، تو ان کی یہ جتنے بھی زور آور لیڈر تھے، اتبا، شیبہ، ابو جہل اور ابو لہب نہیں گیا تھا، تو وہ ان کے پہنچنے سے پہلے ہی وفات پا گیا تھا ایک بہت بڑی بیماری میں. تو یہ پہلی قسط عذاب کی نازل ہوئی تھی قریش پر. اور اس میں جو مکہ کے لوگ تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم تھی، بنیادی طور پر ان کی جڑیں ختم ہو گئی بالکل. ان میں صرف ایک ابو سفیان بچے تھے اور باقی کوئی بڑا سردار جو فیصلہ لے سکتا وہ نہیں تھا. تو یہ پہلی قسط ان پر ہوئی. اور دوسرے مرحلے کے اندر یہ ہوا کہ جب مکہ فتح ہوا تو سارے کے سارے لوگ اسلام قبول کر لیا. سب کے سب لوگوں نے اسلام قبول کر لیا اور جنہوں نے نہیں قبول کیا تھا وہ چھوڑ کر چلے گئے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ قانون بنایا کہ اب مکہ کے اندر کبھی کوئی غیر مسلم نہیں آئے گا اور اس سرزمین پر کبھی شرک نہیں کیا جائے گا قیامت تک کے لیے. قیامت کے قریب حالات بدل جائیں گے، لیکن اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ یہاں پر کبھی شرک پن پہ. تو وہاں پر اب وہ لوگ کبھی بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کو وہ شرک کرنے کی وہ آپ کو اجازت ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. بلکہ انہوں نے تو بہت سارے ایسی جگہوں کو مٹا دیا کہ جس میں ہم یہ کرتے ہیں نا کہ اسلام کی محبت میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم ان تمام آثار کو ہم محبت کرنا چاہتے ہیں، پیار کرنا چاہتے ہیں، چومنا چاہتے ہیں. انہوں نے ایسی تمام چیزوں کو ختم کر دیا. انہوں نے جہاں پر صلح حدیبیہ ہوئی تھی، مزدلفہ کے مقام پر مسلمان ٹھہرے تھے 8 ہجری میں، تو وہاں پر ایک درخت تھا. اس درخت کے نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے مسلمانوں سے یہ بیعت لی تھی کہ ہم نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے ساتھ ڈائلوگ کرنے کے لیے بھیجا ہے مکہ کے اندر. اور مسلمانوں کو یہ پتا چلا کہ انہوں نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ کسی سفیر کو، کسی دنیا میں کسی سفیر کو مارنے کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے خلاف اعلان جنگ کا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کے نیچے وعدہ لیا کہ اگر واقعی عثمان کو شہید کیا گیا تو اب ہم قریش کے خلاف تلوار اٹھائیں گے. لیکن وہ پھر حضرت عثمان واپس آ گئے اور خیر خیریت کے ساتھ، اور ان کا جو بھی بات ہوئی. تو وہ درخت تھا جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی ہے، اس کو
उस बैत को बैत रिजवान कहा जाता है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब मुसलमानों से बैत ली कि अगर उस्मान को शहीद किया गया तो फिर हम लड़ेंगे उनके खिलाफ। तो उस दरख्त को लोग अकीदत की नजर से देखते थे, तो उन्होंने वहां से वो दरख्त काट दिया हुआ सऊदी अरब के अंदर। और वो तो ये जिस तरह हम हजर अस्वद के लिए बेचैन होते हैं उसको चूमने के लिए और उसको पकड़ने के लिए, इस चीज को भी वो लोग पसंद नहीं करते। क्योंकि आप सबसे बड़ी खूबसूरत बात तो हजरत उमर ने की थी। मैं आपको बार बार कहती हूँ कि ये जो हम खाना काबा है, मुकाम इब्राहिम है, हजर अस्वद है, तवाफ है, सही है, ये अलामतें हैं, हकीकत नहीं है। इसको इसी तरह लेना चाहिए कि ये अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर अलामतें बनाई हैं अपनी इबादत की, ठीक है। वरना असल जो चीजें हैं वो तो ऊपर अल्लाह ताला के पास है। तो दुनिया में हमारे लिए डिसिप्लिन रखने के लिए, अमन तंजीम रखने के लिए अल्लाह ताला ने इन सिंबल्स को पैदा किया, हमारे लिए बनाया। तो ये हजरत उमर जब एक दिन हजर असवद को चूम रहे थे तो उन्होंने लोगों के सामने ये बात कही कि मैं तुम्हें सिर्फ इसलिए चूम रहा हूं कि मैंने अल्लाह के नबी को तुम्हें चूमते देखा, वरना मेरे नजदीक तुम्हारी हैसियत एक पत्थर से ज्यादा नहीं। मतलब उन लोगों को बता दिया कि अपनी फीलिंग्स को शिर्क की हद तक ना लेकर जाए। ये जो हजर अस्वद है ये अलामत है अल्लाह के हाथ की, कि तुम अल्लाह के हाथ में हाथ देकर ये अल्लाह से वादा करते हो कि अल्लाह, हाँ आप ही हमारे वादा उला शरीक हैं, आपके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तो जब आप हजर अस्वद के करीब से गुजरते हैं, अगर तो जगह खाली हो तो आप उसको चूमते हैं और हाथ लगाते हैं। अदरवाइज आपने ये देखा ना कि वो उसके बिल्कुल बराबर में एक ग्रीन लाइट जल रही होती है। वो जो जो दरवाजा है अब्दुल अजीज गेट जो है, तो वो उसके बिल्कुल साथ करके ग्रीन लाइट जल रही होती है जो बिल्कुल उसके इक्वल होती है हजर अस्वद के। तो आप जब रश होता है तो आप हाथ उठाकर उस लाइट की तरफ हाथ उठाकर आप ये बात कहते हैं कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक। तो वो सिंबल है इस चीज का। तो इनको सिंबल ही समझा करें, इबादत के दर्जे तक इसको ना लेकर जाएं। तो उन्होंने ये बात कही हजरत उमर ने कि मेरे नजदीक तो एक पत्थर से ज्यादा नहीं, मैं सिर्फ तुझे इसलिए पूछता हूँ कि अल्लाह के नबी को मैंने देखा कि वो तुझे पूछता है। तो इतना बैलेंस इतदाल है हमारे मजहब के अंदर। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये खुदा के ईमान का तकाजा है। और इधर लोगों का हाल ये है कि उनमें से ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लेकर आए, लेकिन जब उस अल्लाह की राह में सताए जाते हैं तो लोगों के सताने को वो खुदा का अजाब समझ लेते हैं और पीछे हट जाते हैं। यही लोग हैं कि अगर ए मोहम्मद तेरे परवरदिगार की तरफ से कोई मदद जाहिर होगी तो कहेंगे कि हम तो अपने लोगों के साथ थे, क्या लोगों के दिलों में जो कुछ है उससे अल्लाह बखूबी वाकिफ नहीं। ये ईमान का दावा कर रहे हैं तो खूब समझ लें कि अल्लाह इन्हें जरूर जानेगा, जो फिल वाकई मोमिन है। और मुनाफिकों को भी अल्लाह ताला जान कर रहेगा। और मुनकरीन जो इनको सता रहे हैं ईमान लाने वालों से कहेंगे कि तुम हमारी राह पर चलते रहो और तुम्हारे गुनाह हम उठा लेंगे, हालांकि उनके गुनाहों में से वो कुछ भी नहीं उठाने वाले हैं। इसमें शुबा नहीं कि वो झूठे हैं। हाँ, अपने गुनाहों के बोझ वो जरूर उठाएंगे और अपने बोझों के साथ किसी दूसरे बोझ को भी जो वो मन घड़त कर रहे हैं। मन घड़त क्या कर रहे हैं? बुत बनाए हुए हैं और बुतों की इबादत करते हैं। समझ नहीं आती कि इंसान इतना अक्लमंद होता है और वो कैसे इतनी जलालत में गिर जाता है कि बुतों को खुदा मानना शुरू कर देता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं यही कुछ अगलों ने भी किया। और हमने नूह को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा तो वो 50 कम 1000 साल उनमें रहा, यानी 950 साल तक। लेकिन इसके बावजूद वो लोग नहीं माने। तो आखिरकार इन्हें तूफान ने आ घेरा और वो अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले रहे। फिर नूह को और कश्ती वालों को हमने बचा लिया और इस वाक्य को हमने दुनिया वालों के लिए एक अजीम निशानी बना दिया। इस तरह इब्राहिम को उसकी कौम की तरफ भेजा जब उसने अपनी कौम के लोगों से कहा हाँ, आ, कि अल्लाह की बंदगी करो और उसे डरो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो तुम अल्लाह को छोड़कर महज बुतों की इबादत करते हो और उसके लिए झूठ करते हो। हकीकत ये है कि जिन्हें खुदा को छोड़कर पूछ रहे हो वो तुम्हारे रिस्क पर कोई इख्तियार नहीं रखते। तो अल्लाह ही के यहाँ रिस्क को तलाश करो और उसकी बंदगी करो और उसी के शुक्रगुजार रहो, तुम्हें उसी की तरफ लौट कर जाना है। और अगर जुटलाओगे तो ये कोई नई बात नहीं, इससे पहले तुमसे पहले भी बहुत सारी कौमें जुटलाई जा चुकी हैं और खुदा के रसूल पर तो सिर्फ
साफ साफ पहुंचा देने की जिम्मेदारी है। क्या इन्होंने नहीं देखा अल्लाह किस तरह खल्क की इब्तिदा करता है, फिर वो उसको दोहराएगा, मारता है, फिर मौत देता है, फिर जिंदगी देगा। इयादा करने का मतलब है वो दोबारा दोहराएगा, दोबारा जिंदगी देगा। हकीकत ये है कि अल्लाह के लिए ये निहायत आसान है। इनसे कहो जमीन में चलो फिरो और देखो कि अल्लाह ने किस तरह अपनी मखलूक को पैदा करने की इब्तिदा की, फिर वही अल्लाह इसे दोबारा उठा खड़ा करेगा। हकीकत ये है कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है, फिर किसी के इख्तियार में ना होगा कि उसके फैसले में मुदाखलत करे, और जिसको चाहेगा अपने कानून के मुताबिक अजाब देगा, और जिस पर चाहेगा रहम फरमाएगा, और तुम सबको बिलाखिर अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। लोगों, ना तुम जमीन में खुदा के काबू से बाहर निकल सकते हो, ना आसमान से, और अल्लाह के सिवा ना तुम्हारा कोई कारसाज हो सकता है, ना मददगार। और जिन्होंने अल्लाह की आयतों और उससे मुलाकात का इनकार किया, वही है मेरी रहमत से महरूम होकर मायूस हो चुके हैं, और वही है जिनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। तो इब्राहिम ने अपनी दावत पेश की, तो उसकी कौम के जवाब इसके सिवा कुछ नहीं था कि आपस में कहने लगे इसे कत्ल कर दो या जला दो। फिर अल्लाह ने उसको आग से बचा लिया। इसमें इन लोगों के लिए यकीनन बहुत सी निशानियां हैं जो ईमान ले। आपको एक बात बताऊं, थोड़ी बहुत अरबी का कितना फायदा होता है। ये सिर्फ मैं आपको वाकयात इसलिए बताती हूँ तो आपको मैं ज्यादा से ज्यादा करीब कर सकूं अल्लाह ताला का जो अंदाज है, कुरान का जो अंदाज है। रात को मेरा जो बेटा है ना वो न्यूयॉर्क में होता है, तो वो स्टडी करता है माशाल्लाह, उसका भी काफी उसकी दिलचस्पी है अल्लाह के दीन की तरफ, और वो हर चीज को स्टडी करता है। तो उसने मुझे ये कहा कि हजरत इब्राहिम के बारे में कहा जाता है ना कि हजरत इब्राहिम ने 3 झूठ बोले थे, ठीक है ना। उनके बारे में कहा जाता है कि हजरत इब्राहिम ने 3 दफा झूठ बोला। तो उनमें से एक ये था कि जब उन्होंने बुतों को तोड़ा और कुल्हाड़ा जो है वो बड़े बुत के कंधे पे रख दिया, तो जब उनकी कौम के लोग आए तो उन्होंने कहा कि इब्राहिम, क्या ये तुमने किया है हमारे बुतों के साथ? कुरान मजीद में है। तो वो जो तर्जुमा देख रहा था, उस तर्जुमे में ये लिखा हुआ था, नहीं, ये मैंने नहीं किया, बल्कि तुम इन बुतों से पूछो। अब वो परेशान हो गया ये सुन के कि क्या इब्राहिम ने झूठ बोला, अम्मी ये झूठ बोला कि मैंने नहीं तोड़ा। मैंने कहा कि अभी इस वक्त मेरे सामने तो आयत नहीं है। क्या इब्राहिम ने अपने जवाब में ला कहा हुआ है उस आयत में, या बल कहा हुआ है? मेरे नजदीक तो बल ही था, लेकिन उसने जब ये कहा कि तर्जुमे में लिखा हुआ है नहीं, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर ला होना चाहिए। तो उसने जब देखा तो उस पर ला नहीं था। अगर हजरत इब्राहिम ला कहते तो फिर गलत होता, झूठ होता। उन्होंने तो ला नहीं कहा, उन्होंने कहा बल साल साल हूं, इन बुतों से पूछो। उन्होंने उसने ये नहीं कहा कि नहीं मैंने नहीं तोड़े। इब्राहिम ने कहा कि भाई मुझसे क्या पूछते हो, बल्कि अपने इस बड़े से पूछो ना। कि जो वो पैदा करना चाह रहे थे कि बुत बिल्कुल बेहैसियत हैं, कुछ नहीं कर सकते, वो इस चीज का शऊर पैदा करना चाह रहे थे अपनी कौम के अंदर। तो देखिए, तर्जुमा करने में हम लोग को बड़ी एहतियात करनी चाहिए। अब जिस किसी ने भी वो तर्जुमा किया, मैंने ये नहीं पूछा उससे कि किसका तर्जुमा तुम देख रहे हो, तो उन्होंने नहीं कहा, नहीं लिखा है तर्जुमे में। हालांकि वहां पर नहीं आता, नहीं नहीं आता, क्योंकि अगर वो नहीं कहते तो वो एक झूठ होता। उन्होंने ये बात कही, बल मुझसे क्या पूछते हो, इस बड़े से पूछो। तो ये झूठ नहीं है, ये एक तरह का झंझोड़ना है कि अगर ये बुत तुम्हारे नफा या नुकसान तुम्हें पहुंचा सकते हैं तो फिर इनको पूछो कि किसने तोड़ा है। तो ये बहुत ज्यादा इस मामले के अंदर जो है वो, अगर हम तर्जुमा करने के अंदर सही चीज को फॉलो नहीं करते तो उससे भी फिर बड़ी गलत फहमियां पैदा होती हैं। तो वो फिर वो, क्योंकि उसने कॉल बड़ी परेशानी में की थी, और लोग ये अपने मेंबरों पर बैठकर भी ये बातें सुनाते हैं। एक ये झूठ था, एक वो झूठ था जिसमें जब वो हजरत सारा के साथ आ रहे थे और उन्होंने वो बादशाह ने उनको रोका और उन्होंने उस बारे में कोई सवाल किया। तो इस तरह की 2 और चीजें हैं। बहरहाल ये बात है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर अल्लाह के कलाम होने की दलील ही यही है कि कुरान मजीद किसी बेहकीकत और गलत चीज को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो वहां पर
لا نہیں ہے، قرآن مجید کی اس جگہ پہ لا نہیں ہے بلکہ بل ہے، اور عربی زبان میں بل جو ہے وہ بلکہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا، تو ابراہیم نے اپنی دعوت پیش کی تو اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ آپس میں کہنے لگے اسے قتل کر دو یا جلا دو۔ پھر اللہ نے اس کو آگ سے بچا لیا۔ وہ جو آئے تھے نا، یا نارو کونی بردم و سلام علی ابراہیم، تو یہ والی آیت کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جائے ابراہیم پر سلامتی کے لیے۔ تو جب میں چھوٹی تھی تو میں نے بتایا نا کہ میری نانی اور دادی کافی مذہبی لوگ تھے عام لوگوں کی نسبت، پورے محلے کے لوگ جو ہے نا وہ ان کو اپنا مذہبی پیشوا سمجھتے تھے۔ تو وہ جب کسی کو بخار ہوتا تھا نا تو وہ کہتی تھی کہ یہ والی آیت پڑھو، یا نارکونی بردم و سلام علی ابراہیم، کہ اے آگ، اپنا اپنا عقیدہ ہوتا ہے، اور جس طرح انسان کا عقیدہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ویسے ہی اس کے سامنے ویسا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو بتایا پچھلے دنوں کہ ایک ایکٹریس جو ہے، نہیں نہیں وہ نہیں، وہ ایک وہ آتے ہیں نا، ایک یہ صبح ہی وہ کون کس کا تم نے ذکر کیا تھا ایک دفعہ، وہ میرے ذہن سے نکل جاتا ہے، کالی داڑھی ہے ان کی اور وہ بڑے ٹوٹکے بتاتے ہیں۔ تو ان کو کسی خاتون نے یہ کہا، انہوں نے کسی خاتون کو یہ کہا کہ سب کو کہ وزن، آج کل وزن کم کرنے کا بڑا وہ ہے نا کہ دبلا پتلا ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے اس لڑکی کو کہا کہ اگر تم دبلا ہونا چاہتی ہو تو تم یہ والی آیت پڑھو، یا نارکونی بردم و سلام علی ابراہیم۔ اب مجھے بتائیے، عقل کے مارے ہم مسلمان جو ہیں وہ ان آیتوں سے ہدایت پانے کی بجائے ان کا استعمال کیا کرتے ہیں؟ اب اس آیت کا دبلا ہونے سے کیا تعلق اور واسطہ؟ تو بہرحال بڑا ہی افسوس ہوتا ہے جب لوگ اس طرح دین کو استعمال کرتے ہیں۔ تو اس نے کہا تم نے اللہ کے سوا جو بت بنائے ہیں تو دنیا کی زندگی تک صرف آپس میں دوستی بنا لو، پھر قیامت آئے گی تو اس دن تم میں سے ہر ایک دوسرے کا انکار کرے گا اور ایک دوسرے پر لعنت بھیجے گا، اور تمہارا ٹھکانہ تو اے بت پرستو آج ہی ہے، اور ان سے کوئی تمہارا مددگار نہ بنے گا۔ اس وقت لوط نے بھی اس کی تصدیق کی، اور ابراہیم نے جب یہ دیکھا کہ اس کے سوا کوئی شخص بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تو کہا میں اپنے پروردگار کی طرف ہجرت کرتا ہوں، بے شک وہی زبردست ہے اور بڑی حکمت والا ہے۔ یہاں پر حضرت ابراہیم نے جو ہے وہ ہجرت کر لی، اور ہجرت کر کے وہ کنعان میں آ گئے، اور اسی استقامت کے صلے میں ابراہیم کو ہم نے اسحاق اور یعقوب عطا فرمائے اور اس کی اولاد میں نبوت جاری کی، اور انہیں کتاب کا حامل بنایا، اور اس کا اجر اسے دنیا میں دیا اور آخرت میں بھی۔ بہرحال ابراہیم ہمارے بہت ہی نیک بندوں میں سے۔ اسی طرح لوط کو رسول بنا کر بھیجا، جب اس نے اپنی قوم سے کہا کہ تم، یہ ان کے بھتیجے تھے نا، حضرت ابراہیم کے بھتیجے تھے حضرت لوط، اور ان کے ساتھ یہ بھی ہجرت کر کے آئے تھے۔ تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ ایک پاس ہی کسی علاقے میں آباد ہوئے، وہ اور ان کی قوم کے لوگ۔ تو تم سے پہلے دنیا کی کسی قوم نے اس ڈٹائی کے ساتھ اور اس طرح قومی حیثیت میں اس بدفعلی کا ارتکاب نہیں کیا تھا جو حضرت لوط کی قوم کر رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اکا دکا تو ہو سکتا ہے کہ ایسا واقعہ ہو، لیکن قومی حیثیت سے ایسا نہیں ہے کہ پوری کی پوری قوم اس لت میں پڑ گئی تو اس کا ارتکاب نہیں کیا۔ کیا تم مردوں کے پاس جاتے ہو اور فطرت کی راہ مارتے ہو؟ فطرت کی راہ مارنے کا مطلب ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے نیچرل طریقہ رکھا ہے اپنی تسکین کا، وہ بہترین طریقہ ہے بیویوں کے پاس جانے کا۔ وہ بیویوں کے پاس جا کے اللہ تعالیٰ نے اسی طریقے سے تمہارا سکون رکھا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد پیدا کرتا ہے۔ باقی جو طریقے ہیں وہ بالکل ہی غلط اور بےہودہ طریقے ہیں، اور یہ جو ہم آزادی رائے کی بل پر یہ بات کرتے ہیں تو یہ چیز جو ہے نا یہ قوموں کی تباہی کا باعث بنتی ہے۔ ٹیچرز کو، رہنماؤں کو، ہر ایک کو اپنا یہ فرض ادا کرنا چاہیے کہ ہر جگہ وہ اس چیز کے بارے میں بتائے کہ یہ کتنا گندا کام ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ اپنی مجلسوں میں اعلانیہ اس برائی کا ارتکاب کرتے ہو۔ اس پر اس کی قوم کے جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ انہوں نے کہا اگر تم سچے ہو اور ہمیں بھڑکاتے رہتے ہو تو لے آؤ ہم پر اللہ کا عذاب۔ لوط نے دعا کی میرے پروردگار ان مفسد لوگوں کے مقابلے میں تو میری مدد فرما، اور اس کی یہ دعا اس طرح قبول ہوئی کہ ہم نے اپنے فرشتے ابراہیم کے پاس خوشخبری لے کر آئے، یعنی ابراہیم کو بیٹے کی بشارت دینے کے لیے، بیٹے اسحاق کی، کیونکہ اسماعیل تو پیدا ہو چکے تھے ہاجرہ سے، تو وہ خوشخبری لے کر آئے سارا کے لیے حضرت اسحاق کی۔ تو انہوں نے انہیں بتایا کہ ہم اس بستی کے لوگوں کو ہلاک کرنے والے ہیں اس لیے کہ اس کے لوگ ظالم ہیں۔
ابراہیم نے کہا اس میں تو لوط بھی ہے اور لوط تو بہت اچھا انسان ہے، نیک ہے۔ انہوں نے جواب دیا کہ اس میں جو لوگ بھی ہیں انہیں ہم خوب جانتے ہیں، آپ مطمئن رہیے ہم لوط کو اور اس کے گھر والوں کو جو مومن ہیں سب کو بچا لیں گے، ہاں اس کی بیوی وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوئی، اس پر اللہ کا عذاب آئے گا۔ اور جب یہ ہوا ہمارے فرستادے لوط کے پاس پہنچے تو ان کے آنے سے وہ سخت پریشان ہوا اور اس کا دل تنگ ہوا۔ ابھی اس کو بھی نہیں پتا تھا کہ یہ فرشتے ہیں، کیونکہ وہ فرشتے بہت خوبصورت لڑکوں کی صورت میں آئے تھے، بہت خوبصورت لڑکوں کی صورت میں، چٹے گورے لال اور صاف ستھرے لباس میں آئے تھے۔ اس کی پریشانی دیکھ کر انہوں نے تسلی دی کہ اندیشہ نہ کرو، رنجیدہ نہ ہو، تمہاری بیوی کے سوا ہم تمہیں اور تمہارے سارے گھر والوں کو ہم بچا لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ اس بستی کے لوگوں پر ہم نے ان کی نافرمانیوں کی پاداش میں آسمان سے عذاب اتارنے والے ہیں۔ قریش کے لوگوں، اس طرح کی ایک واضح نشانی ہم نے ان لوگوں کے لیے باقی رکھی ہے جو عقل سے کام لیں۔ اپنے بچوں کو ضرور ان کی کیریکٹر بلڈنگ کے لیے یہ واقعات اپنے بچوں کو ضرور، اگر وہ عربی میں نہیں ان کو سمجھ آتی تو آپ اردو میں ان کو ضرور سمجھائیں اپنے بچوں کو، بہت ضروری ہے اس وقت سارے لوگوں کے لیے کہ ان کو قرآن کا علم ہو اور وہ ان برائیوں سے کیسے بچیں۔ تو یہ چیز صرف موٹیویشن اللہ کی کتاب پڑھنے سے آپ کو ہوگی، جبکہ آپ کو یہ سامنے ہوگا کہ اگر ہم نے نہیں سنبھلے تو اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہمیں اس کے عذاب میں جانا پڑے گا۔ تو یہ جو آخرت کی جواب دہی ہے نا، وہ بہت زبردست موٹیویشن ہے۔ تو اور مدین والوں کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، پھر اس نے دعوت دی کہ میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو اور روزے آخرت کے منتظر رہو، زمین میں فساد نہ پیدا کرو۔ پھر انہوں نے اسے جھٹلا دیا تو آخرکار ایک زلزلے نے انہیں آ پکڑا، پھر وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے۔ عاد اور سمود کو بھی ہم نے اسی طرح ہلاک کر دیا، اس کی بستیوں کے آثار بھی تم پر کھلے ہیں اور ان کے اعمال شیاطین نے ان کے لیے خوشنما بنا دیے اور انہیں راہ راست سے روک دیا، حالانکہ وہ بڑے ہی ہوشیار لوگ تھے۔ قارون، فرعون، حامان کو بھی ہم نے ہلاک کیا۔ قارون کا ذکر ابھی آپ نے پڑھا، حضرت موسیٰ کا کزن، فرعون بادشاہ، اور حامان فرعون کا وزیر تھا۔ سارے غلط مشورے دینے میں وہ سب سے آگے آگے تھا حامان۔ تو موسیٰ نے ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آیا تاکہ تاہم انہوں نے بھی زمین میں گھمنڈ کیا اور وہ بھی ہم سے کہیں بھاگ کر نہ جا سکے۔ تو ان میں سے ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ کی پاداش میں پکڑا، پھر ان میں سے کوئی تھا کہ اس پر ہم نے پتھراؤ کرنے والی ہوا بھیج دی، اور کوئی تھا کہ اس کو کڑک نے آ لیا، اور ان میں کوئی تھا کہ اسے ہم نے زمین میں دھسا دیا، اور کوئی تھا کہ اس کو ہم نے غرق کر دیا۔ پہلے ایک ایک قوم کی علیحدہ علیحدہ مثال، اب اللہ تعالیٰ نے اکٹھا کر کے بتا دیا کہ ان ساری قوموں پر ہم نے کسی پر یہ بھیجا، کسی پر یہ بھیجا، کسی پر یہ بھیجا اور کسی پر یہ بھیجا۔ اللہ کے سوا جن لوگوں نے دوسرے کارساز بنا رکھے ہیں ان کی مثال مکڑی جیسی ہے کہ اس نے ایک گھر بنایا اور کوئی شبہ نہیں کہ گھروں میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا ہوتا ہے۔ یہ مکڑی کا گھر ہوتا ہے، اتنا بڑا پھیلا ہوا ہوتا ہے، اور اس کے اندر آپ غور کریں تو کھانے بھی بنے ہوتے ہیں، مگر آپ ذرا سا کسی چیز کے ساتھ آپ ٹچ کرتے ہیں تو وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ تو اے کاش یہ لوگ جانتے اللہ کے سوا جن چیزوں کو وہ یہ پکارتے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ اللہ انہیں اچھی طرح جانتا ہے اور وہ زبردست ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ یہ مثالیں ہم لوگوں کی فرمائی پر بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے تھے کہ ہمیں بتاؤ یہ واقعہ کیسے ہوا اے محمد اگر تم سچے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ پوری ڈیٹیل سے بتاتے، مگر وہ ایمان لانے پھر بھی نہ منتے، مگر ان کو وہی سمجھتے ہیں جو علم والے ہیں، جو حقیقت کا علم جاننا چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ان چیزوں کو بس وہی لوگ سمجھتے ہیں۔ زمین اور آسمان کو خدا نے برحق پیدا کیا، اس میں یقیناً بہت بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو ماننے والے ہیں۔ یہ دھیان نہیں کرے تو ان کی پرواہ نہ کرو، اے پیغمبر اس کتاب کو پڑھتے رہو جو تمہاری طرف وحی کی گئی ہے۔ اے پیغمبر سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور نماز کا اہتمام کرو، کچھ شک نہیں کہ نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی۔ ظاہر بات ہے کہ جب آپ کو یہ پتہ ہے کہ فجر کے بعد اب میں نے ظہر پڑھنی ہے تو آپ نیچرلی دیکھیں اس کا کتنا افیکٹ ہوتا ہے۔ میں نے یہ دیکھا، اچھا ہم یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم دین کو جانتے ہیں، میں نے دیکھا ہے جہاں کہیں بھی کوئی مجلس یا محفل ہوتی ہے تو اکثر خواتین اور مرد جو ہوتے ہیں نا وہ باوضو ہوتے ہیں،
ठीक है। अक्सर आप देखें किसी खाने पे किसी जगह पे कभी वो ये नहीं कहेंगे सिवाय चंद लोगों कि हमने वुजू करना है, आप उनको नमाज के लिए बुलाएं कि हमने वुजू करना है। तो ये जैसे अभी रमजान है तो आप किसी को इफ्तारी पर बुलाएं तो सबके वुजू होते हैं। तो ये नमाज की जो तरबियत है ये हमें पाकीज़ा रखने की कोशिश करती है। नमाज जब आपने फजर पढ़ ली, आप जोहर तक आप ये सोचेंगे कि मैंने कोई गलत काम नहीं करना, क्योंकि अभी मेरी नमाज का टाइम होगा और मैं अल्लाह के सामने कौन सा मुंह लेकर जाऊं। आपने जोहर पढ़ ली, अब आप असर के इंतजार में और आप चाहेंगे कि आपका जो वुजू है वो भी सलामत रहे और आप कोई गंदी हरकत ना। तो ये जो नमाज है ना, जब आप उसको अपने शऊरी तौर पर अपनी जिंदगी का एक हिस्सा बना लेंगे तो वाकयातन व फहाशी और गलत कामों से रोकें। और याद रखो कि जब तुम अल्लाह का जिक्र करते हो तो सबसे बड़ा जिक्र अल्लाह परवरदिगार का है। अल्लाह ताला उन सारी बातों को जानता है जो तुम करते हो, तुम जो भी बनाते हो अल्लाह उसको जानता है। और अहले किताब इस दावत की तरफ मुतवज्जे हों तो उनके साथ उसी तरीके से ये मोहम्मद बात किया करो जो बेहतर है, सिवाय उनके जो उनमें से जालिम है उनके लिए किसी बहस की जरूरत है। अल्लाह ताला कहते हैं कि ठीक है, बात समझाने की बस कोशिश करो, जिसने समझनी है वो समझ जाएगा, जिसने नहीं समझनी उसके साथ महज उलझने और बहस करने की तुम्हें जरूरत नहीं। तो मैंने बताओ कि हम उसे भी मानते हैं जो हमारी तरफ नाजिल किया गया है और उसे भी जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया। हमारा माबूद और तुम्हारा मबूद सिर्फ एक अल्लाह है, हम अल्लाह ही के फर्माबरदार हैं। हमने या पैगंबर इस तरह ये किताब तुम्हारी तरफ उतारी है कुरान मजीद की सूरत में, जिनको हमने इससे पहले किताब से नवाजा वो इस पर ईमान लाएंगे और इनमें से बाज इस पर ईमान ला रहे हैं और हमारी आयतों का इनकार तो वही कर रहे हैं जो ये फैसला कर बैठे हैं कि हमने इनकार करना ही करना। वो ये सोच चुके हैं कि हमने मोहम्मद की ये जो तबलीग है, ये जो उसकी प्रीचिंग है, हमने उसको नहीं आगे बढ़ने देना। तो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम पहले से इन किताबों से वाकिफ नहीं थे और ना ही तुम अल्लाह ताला के कोई इससे पहले पैगंबरी पर फाइज थे। तुम इससे पहले ना कोई किताब पढ़ते थे ना इसको अपने हाथ से लिखते थे। अगर ऐसा होता तो ये जुटलाने वाले अलबत्ता शक में पढ़ सकते थे। नहीं, इसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं। ये कुरान तो खुली हुई आयतें हैं उन लोगों के सीनों में जिन्हें इल्म अता हुआ, और हमारी आयतों का इनकार तो सिर्फ वही लोग करते हैं जो अपनी जानों पर जुल्म ढाते हैं। ये जालिम कहते हैं कि इस परवरदिगार की तरफ से इस पर निशानियां क्यों नहीं उतारी, मोहम्मद पर कोई मोजज़ात क्यों नहीं उतारी। इनसे कहो निशानियां तो खुदा ही के पास है, मैं तो सिर्फ एक खुला हुआ खबरदार करने वाला हूँ। क्या इनके लिए ये काफी नहीं कि हमने तुम पर ये कुरान उतारा है कि तुम इन्हें पढ़कर सुनाओ और ये सुनाई जाएं ये आयतें। इसमें यकीनन इन लोगों के लिए रहमत और याद दहानी है जो ईमान लाएंगे। ये इनकार का फैसला करने वाले ये सोचे बैठे हैं और इन पर फिलवाके हकीकत वाज़ेह नहीं हुई। कह दो इस पर मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह काफी है। हम जानते हैं जो कुछ जमीन और आसमान में है। अलबत्ता याद रखो जो बातिल पर ईमान लेकर आएगा और जिन्होंने अल्लाह का इनकार किया वही लोग नामुराद होने। ये तुमसे अजाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं, इन पर अजाब आ जाता अगर इसके लिए एक वक्त मुकर्रर ना होता। बार बार अल्लाह ताला कहते हैं कि वो अजाब देने में जल्दी नहीं करते। अल्लाह ताला एक बेहतरीन माँ से भी कई दर्जे ऊपर है कि जो बार बार तुम्हें मोहलत देते हैं कि तुम हिदायत की तरफ आ जाओ। और उस कौम के लिए अल्लाह ताला ने एक वक्त मुकर्रर किया होता है कि यहाँ तक अगर वो ईमान नहीं लाएंगे तो तब फिर मैं इनका फैसला करूँ। इनका रवैया यही रहा तो यकीनन एक दिन अचानक वो अजाब इन पर आ जाएगा और इन्हें पता भी नहीं चलेगा। इन पर अफसोस, ये तुमसे अजाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं। दरा हाल ये कि जहन्नुम इन मुनकरों को घेरे में ले चुकी है। ये उस दिन का ख्याल करें जिस दिन अजाब इनके ऊपर से और इनके पांव के नीचे से इनको ढांक लेगा और इरशाद होगा अब चखो उसका मजा जो तुम दुनिया में करते रहे। मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, ये तुम पर जुल्म सितम से बाज नहीं आते तो हिजरत करके यहाँ से निकल जाओ। मेरी जमीन बड़ी वसी है, तो जहां भी रहकर बन पड़े तुम मेरी ही बंदगी करो। ये दुनिया हमेशा के लिए नहीं है, यहाँ जान को मौत का मजा चखे। फिर तुम्हारी तरफ हमारी ही तरफ तुम सब लौटाए जाओगे और जो ईमान लाए उन्होंने नेक अमाल किए हम जरूर इन्हें जन्नत के बाला खानों में दाखिल करेंगे, इनके नीचे इनके लिए हर नेमत होगी और घरों के साथ साथ नहरें बहती होंगी। वो इसमें हमेशा रहेंगे। क्या ही बेहतरीन सिला है बेहतरीन अमाल करने वालों का, कितना ही बेहतरीन सिला है। और जिन्होंने सब्र किया हर हाल में अपने परवरदिगार ही पर भरोसा करते हैं।
یہ خیال نہ کرو کہ یہاں سے نکلے تو کھاؤ گے کہاں سے. یعنی وہ سوچ رہے تھے ہم جائیں گے کہاں جائیں گے, ہماری ملازمت کیا ہوگی. تو اللہ کہتے ہیں کتنے جانور ہیں جو اپنی روزی اٹھائے نہیں پھرتے. اللہ ہر ایک چرند پرند جانور انسان کو رزق دیتا ہے اور تمہیں, اور وہ سمیع و علیم ہے. حقیقت یہ ہے کہ ان کی عقل ماری گئی. اگر تم ان سے پوچھو کہ زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا اور سورج و چاند کو کس نے اپنے حکم کے تابع کر رکھا ہے, تو وہ ضرور کہیں گے کہ وہ اللہ. پھر کہاں اندھے ہوئے جاتے ہیں. کیا ان کے معبود انہیں کھلاتے ہیں؟ ان کے پتھر اور ان کی قبریں کیا ان کو کھلاتی ہیں؟ اللہ ہی اپنے بندوں میں سے جس کا رزق چاہتا ہے کشادہ کرتا ہے اور جس کا چاہتا ہے تنگ کرتا ہے. بے شک اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمان سے کس نے پانی برسایا پھر اس سے زمین کو اس کے مردہ ہو چکنے کے بعد زندہ کیا, تو وہ ضرور کہیں گے اللہ نے. تو کہو پھر شکر بھی تو اللہ ہی کا کرو. لیکن اس میں سے اکثر لوگ نہیں سمجھتے, ان کی عقل میں ہی بات نہیں آتی. اس کا سبب یہ ہے کہ دنیا پر بڑے ان کے دل آئے ہوئے ہیں, اور حقیقت یہ ہے کہ یہ دنیا کی زندگی لہو و لعب کے سوا کچھ نہیں. لہو و لعب کا مطلب ہوتا ہے کھیل تماشا. یہ دنیا کھیل تماشا ہے. وہ جیسے شیکسپیئر کی بات میں بار بار ریپیٹ کرتی ہوں کہ وہ کہتا ہے کہ دنیا ایک سٹیج ہے اور ہم سب یہاں ایکٹر ہیں, اور ہر کوئی آتا اپنا رول ادا کر کے چلا جاتا ہے. اللہ کہتے ہیں نہیں, ایسی بات نہیں. یہ دنیا ایک تماشا گاہ نہیں ہے, یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے کندھوں پر کوئی نہ کوئی ذمہ داری ڈالی ہوئی ہے, اور جو ہر کوئی اپنی ذمہ داری اپنے لحاظ سے ادا کرتا ہے تو در حقیقت اپنا فرض ادا کرتا ہے. ایک ماں پہ ذمہ داری ہے, ایک باپ پہ ذمہ داری ہے, ایک ٹیچر پر ذمہ داری ہے, ایک ڈاکٹر پر ذمہ داری ہے, ایک انجینئر پر ذمہ داری ہے. اور اس طریقے سے ہر ایک پر اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری, وہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے نا کہ کلکم رائن و کلکم مسئول, تم میں سے ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی ذمہ داری دے رکھی ہے, اور قیامت کے دن تم سے ان ذمہ داریوں کے بارے میں پوچھا جائے. تو یہ کبھی نہ سوچئے کہ زندگی میں صرف آپ کے اوپر میری اپنی ہی ذمہ داری ہے. آپ کو جس ماحول میں اللہ نے رکھا ہے اس لحاظ سے آپ کے کندھوں پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے, اور آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے اپنی اس ذمہ داری کا حق ادا کیا. اب جیسے آپ لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن کی اویئرنیس آپ کو ہو رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جہاں قرآن مجید کی اویئرنیس نہیں ہے وہاں آپ ان لوگوں کو بتائیں, آپ اس چیز کو بتائیں لوگوں کو کہ قرآن میں تو در حقیقت یہ لکھا. ابھی میں آپ کو بتاؤں, زندگی میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم بیان نہیں کر سکتے. پڑھانے کے دوران بھی کبھی کبھی میں بیان کر دیتی ہوں, لیکن اتنی چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ کیا بتایا جائے. ابھی جو میرے میاں ہیں ان کے کزن کینیڈا سے آئے تھے, اس سے پہلے وہ عمرہ کر کے آئے. جب میں عمرے پہ گئی ہوں تو اس سے ایک ہفتہ پہلے وہ کر کے اپنے کینیڈا چلے گئے تھے. تو انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ غار حرا ہم نے جا کر دیکھی, اور ہم جو ہے وہ چڑھائی چڑھ کے گئے اور 1.5-2 گھنٹے لگے, اور وہاں پہ ہم نے دیکھا اور پھر ہم اتر کے آئے. تو میں نے کہا ان سے کہ پتہ ہے آپ کو ایک بات بتاؤں, غار حرا کا ذکر تو قرآن مجید میں نہیں ہے, غار ثور کا ذکر ہے قرآن مجید میں. تو غار ثور کی طرف کبھی کسی کی طلب نہیں ہوتی کہ میں جاؤں اور دیکھوں کہ اللہ کے نبی اس غار میں 3 دن رہے تھے, کیسے رہے تھے اتنی تنگ جگہ پہ, اور کیا وہ چیز ہے. تو ہم سب کو واقعتاً ہم سب کو نہیں پتا. تو وہ سب لوگوں کا یہ ہوتا ہے میں نے غار حرا میں جانا. تو وہ بیچارہ وہ کہنے لگا ہو اب کیا فائدہ کہ بھئی میں عمرہ کر کے آ گیا ہوں. تو اب اللہ تعالیٰ سب کو یہ دوبارہ موقع دے کہ وہ جائیں, عمرہ کریں, حج کریں, اور جس جگہ کی جو ویلیو ہے وہ اس جگہ کو دیں. تو اس طرح جو ہے وہ آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ جہاں بھی موقع بنتا ہے کوئی بات کرنے کا تو قرآن کا جو علم ہے, قرآن مجید فرقان ہے, آپ قرآن کی بات کیا کریں کہ دیکھیں قرآن میں تو ایسے لکھا ہوا ہے اور ایسے آپ لوگ سوچ رہے ہیں. تو یہ اب آپ کے کندھوں پر ذمہ داری ہے کہ جتنا جتنا اللہ آپ کو علم دیتا جا رہا ہے اتنا علم آپ اپنی پبلک میں, اپنے لوگوں میں, اپنے خاندان میں اس کو پھیلائیں, اشارتاً, محبت سے, پیار سے. کبھی خاموش بھی رہنا پڑتا ہے کہ ماحول ایسا نہیں ہے تو ایسے ہی بحث شروع ہو جائے گی. لیکن وہی اللہ تعالیٰ نے جو کہا نا کہ اللہ کے دین کی طرف حکمت کے ساتھ بولا, لڑائی جھگڑا کر کے, بحث و تمہیز کر کے. اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ آپ اپنا امیج بھی خراب کریں اور دین کا بھی کریں
तो हिकमत की तरह बुलाएं। इसका सबब ये है कि दुनिया पर रीझे हुए हैं और हकीकत ये है कि ये दुनिया की जिंदगी लाहो लाभ के सिवा कुछ नहीं, असल जिंदगी का घर तो आखिरत है। अगर ये जानते फिर यही लोग हैं कि गोया वो मुसाफिर हैं कि जब कश्ती में सवार होते हैं वो तूफान में घिर जाती है तो अपने अतात को अल्लाह के लिए खालिस करके उसको पुकारते हैं। फिर जब अल्लाह निजात देकर इन्हें खुशकी की तरफ ले जाता है तो निजात पाते ही शिरक करने लगते हैं कि हमने जो नेमत इनको बख्शी है उसकी नाशुक्री करें और दुनिया की इस जिंदगी में चंद दिन और फायदा उठा लो। इसका अंजाम तो बिलाखिर तुमको देखना है। क्या इन्होंने नहीं देखा कि हमने एक मामून हरम बनाया, यानी खाना काबा। मामून का मतलब होता है कि जिस जगह में आपको अमन मिले, आप सिक्योर हो जाए। तो जो खाना काबा है वो हरम है, इसमें इंसान की जान माल इज्जत जो है वो महफूज होती है। तो जिसमें ये चैन की जिंदगी बसर कर रहे हैं, दरहाल ये कि इनके गर्दोपेश के लोग उचक लिए जाते थे, यानी मक्का के अंदर। मक्का के अंदर के जो लोग थे उन पर बाहर के लोग हमला करते थे और उनको उठा कर ले जाते थे। और फिर अल्लाह ताला ने इस घर को अमन की सरजमीन बनाया। फिर भी बातिली को मानते हैं और अल्लाह की इस नेमत का नाशुक्री करते हैं। इससे बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे या हक को जुटाए जबकि वो इनके पास आ चुका है। क्या ऐसे मुनकरों का ठिकाना जहन्नुम नहीं है? तुम मेरे बंदों को खुशखबरी दे दो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लोग मेरी राह में मुशक्कतें झेल रहे हैं, हम जरूर उन पर अपनी राहें खोलेंगे और शक नहीं कि अल्लाह उनके साथ है जो खूबी से अमल करने वाले हैं। हाँ जी, अभी हमने कितना पढ़ा है? अब सूरह रूम शुरू हो रही है, तो ये बताइए कि अब हमने कितना पढ़ लिया है? कब हम आधा पारा पढ़ के ऊपर काफी पढ़ चुके हैं। अभी पूरा नहीं हुआ। नहीं नहीं, ये नहीं, पिछला अब आधा पारा खत्म किया हमने। हमने नहीं, अब 20वां पारा आधा खत्म किया है, अब 21वां पारा शुरू हो गया हुआ है। अच्छा, अब 21वां पारा शुरू हो गया हुआ है। 21वां शुरू हो गया हुआ है। ठीक है, हम 21 को जी मुकम्मल करें। चले जी जी, जी, सूरह रूम कौन पढ़ेगा? सूरह रूम मैं कौन पढ़ पढ़ेगा? लूं। जी जी, अगर कोई और नहीं पढ़ना चाहता तो मैं पढ़ लेती हूँ। पूछ ले किसी और से अगर पढ़ना है तो। कोई और? ताहिरा बाजी या अपना मैं पढ़ लूं। मैं पढ़ लूं, मैं पढ़ हाँ जी, लेती हूँ। शाहिदा ने नहीं पढ़ा अभी तक। ठीक है, सूरह रूम का मैं तारुफ करवा दूं कि सूरह रूम जो है ये दर हकीकत यहाँ मुराद है शाम फलस्तीन की सरजमीन, जो अरब की सरजमीन से बिल्कुल मिली हुई थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो उस वक्त दुनिया में दो बड़ी हुकूमतें थी। एक ईसाइयों की रूमी सल्तनत और दूसरी मजूसियों की ईरानी सल्तनत। यानी ये चूंकि आग की परस्तिश करते थे ना ईरानी लोग, इसलिए इन्हें मजूसी कहा जाता है। तो दोनों आपस में लड़ते रहते थे। 603 ईस्वी का वाकया है कि एक बगावत को बहाना बनाकर ईरानियों ने रूमी सल्तनत पर हमला कर दिया और इसके बाद रूमियों को शिकस्त पर शिकस्त होती चली गई। यहाँ तक कि 216 तक यरूशलेम समेत रूम का मशरकी सल्तनत का बड़ा हिस्सा ईरानियों के कब्जे में चला गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का छठा या सातवां साल था, कुरान ने पेश गोई की कि मुसलमान अपने दिल को छोटा ना करें, क्योंकि उनको ये था कि जो ईसाई हैं वो मुसलमानों की फेवर में हैं और जो ईरानी हैं वो तो वैसे ही आग की परस्तिश करने वाले हैं, तो वो इस्लाम के फेवर में नहीं है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि बेशक इस वक्त ईरानियों को फतह हो गई है, लेकिन 9 साल के अंदर अंदर दोबारा ये जो रूमी है इनका कब्जा होगा और मुसलमानों को दोबारा ताकत मिलेगी इनकी फेवर से, रूमियों की फेवर से। और कुरैश भी ये बात आने के तौर पर कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि जिस तरीके से ये उन रूमियों की हिमायत कर रहे हैं तो रूमियों को अब शिकस्त दे दी है ईरानियों ने, इस तरह इस्लाम भी एक दिन नाकाम हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने ये कहा कि मैं ये पेशगोई करता हूँ कि अनकरीब ये सल्तनत और ये ताकत रूमियों को दोबारा मिल जाएगी और दोबारा ये ईसाई जो हैं वो बरसर इक़्तिदार आएंगे। चलें, ये जी है इसका पस मंजर। अब पढ़िए शायदा, जरा आवाज ऊंची आवाज में पढ़ें, क्या ये हमारे साथ आ रहा है? अच्छा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूमी मगलूब हो गए हैं नज़दीक की ज़मीन पर और वो अपने मगलूब होने के बाद अनकरीब गालिब आ जाएंगे, चंद साल में ही। इससे पहले और उसके बाद भी इख्तियार अल्लाह ताला का ही है। इस रोज़ मुसलमान शादमान होंगे अल्लाह की मदद से
وہ جس کی چاہتا ہے مدد کرتا ہے، اصل غالب اور مہربان وہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ وہ تو صرف دنیوی زندگی کے ظاہر کو ہی جانتے ہیں اور آخرت سے تو بالکل ہی بے خبر ہیں۔ کیا ان لوگوں نے اپنے دل میں یہ غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو اور زمین کو اور ان کے درمیان جو کچھ ہے سب کو بہترین کرینے سے مقرر وقت تک کے لیے ہی پیدا کیا ہے؟ ہاں، اگر لوگ یقیناً اپنے رب تعالیٰ کی ملاقات کے منکر ہیں، کیا انہوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ ان سے پہلے لوگوں کا انجام کیسا ہوا؟ وہ ان سے بہت زیادہ طاقتور اور توانا تھے، اور انہوں نے بھی زمین بوئی جوتی تھی اور ان سے زیادہ آبادی کی تھی، اور ان کے پاس ان کے رسول علیہ السلام معجزے لے کر آئے تھے۔ یہ تو ناممکن تھا کہ اللہ تعالیٰ ان پر ظلم کرتا، بلکہ دراصل وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ پھر آخرکار برا کرنے والوں کا برا ہی انجام ہوا، اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے اور ان کی ہنسی اڑاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہی مخلوق کی ابتدا کرتا ہے، وہی اسے دوبارہ پیدا کرے گا، پھر تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ جس دن قیامت قائم ہوگی تو گناہ گاروں کی امیدیں ٹوٹ جائیں گی، ان کے تمام تر شریکوں میں سے ایک بھی ان کا سفارشی نہیں ہوگا، اور خود یہ بھی اپنے شریکوں کے منکر ہو جائیں گے۔ اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن جماعتیں الگ الگ ہو جائیں گی، جو ایمان لا کر نیک اعمال کرتے رہے تو وہ جنت میں خوش و خرم کر دیے جائیں گے، اور جنہوں نے کفر کیا تھا اور ہماری آیتوں کو اور آخرت کی ملاقات کو جھوٹا ٹھہرایا تھا، وہ سب عذاب میں پکڑوا دیے جائیں گے۔ بس اللہ تعالیٰ کی تسبیح پڑھا کرو جب تک کہ تم شام کرو اور جب تم صبح کرو۔ تمام تعریفوں کے لائق آسمان اور زمین میں صرف وہی ہے۔ تیسرے پہر کو اور ظہر کے وقت بھی اور اس کی پاکیزگی بیان کرو۔ وہی زندہ کو مردہ سے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے، اور وہی زمین کو اور اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے۔ اسی طرح تم بھی نکالے جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک تمہاری مٹی سے پیدائش ہے کہ پھر انسان بن کر چلتے پھرتے ہو، اور اس کی نشانیوں میں سے تمہاری ہی جنس کی بیویاں پیدا کرتا ہے تاکہ تم ان سے آرام پاؤ۔ اس نے تمہارے درمیان محبت اور مہربانی قائم کر دی۔ یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور تمہاری زبانوں اور رنگتوں کا اختلاف بھی ہے۔ کتنی زبانیں دنیا میں دانش مندوں کے لیے اور جب آپ حج یا عمرہ دانش مندوں کے لیے ٹھیک ہے، بالکل، دانش مندوں کے لیے اس میں یقیناً بڑی عبرتیں ہیں، اور بھی اس کی قدرت کی نشانی تمہاری راتوں اور دن کی نیند میں ہے، اور اس کے فضل یعنی روزی کو تلاش کرنا بھی ہے۔ جو لوگ کان لگا کر سننے کے عادی ہیں ان کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ تمہیں ڈرانے اور امیدوار بنانے کے لیے بجلیاں دکھاتا ہے، آسمان سے بارش برساتا ہے، اور اس سے مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے۔ اس میں بھی عقل مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں۔ اس کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آسمان اور زمین اسی کے حکم سے قائم ہے۔ پھر جب وہ تمہیں آواز دے گا، صرف ایک بار کی آواز کے ساتھ ہی تم سب زمین سے نکل آؤ گے۔ زمین اور آسمان کی ہر چیز اسی کی ملکیت ہے، اور ہر ایک اسی کے فرمان کے تابع ہیں۔ وہی ہے جس نے شروع میں مخلوق کو پیدا کیا، وہی پھر سے دوبارہ پیدا کرے گا، اور یہ تو اس پر بہت ہی آسان ہے۔ اسی کی بہترین اور اعلیٰ صفت ہے آسمانوں میں اور زمین میں بھی، اور وہی ذی عزت غلبے والا با حکمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ایک مثال خود تمہاری ہی بیان فرمائی ہے۔ جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا ہے، کیا اس میں تمہارے غلاموں میں سے بھی کوئی تمہارا شریک ہے کہ تم اور وہ اس میں برابر درجے کے ہو، اور تم ان کا ایسا خطرہ رکھتے ہو جیسا خود اپنوں کا، ایسا خیال رکھتے ہو جیسا خود اپنوں کا؟ ہم عقل رکھنے والوں کے لیے اسی طرح کھول کھول کر بیان کر دیتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ ظالم تو بے علم کے خواہش پرستی کر رہے ہیں۔ انہیں کون راہ دکھائے جسے اللہ تعالیٰ راہ سے ہٹا دے؟ ان کا ایک بھی مددگار نہیں۔ بس تو یکسو ہو کر اپنا منہ دین کی طرف متوجہ کر دے۔ اللہ یعنی تعالیٰ کی وہ محمد صلی فطرت اللہ علیہ وسلم یہاں پر فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا، اے محمد آپ صلی اللہ، یہ ترجمے میں لوگوں کو یہ ضرور کھولنا چاہیے۔ لکھتے ہی نہیں ہے۔ ہاں، یہ اے محمد بس تم اے اپنا محمد تو یکسو ہو کر اپنا منہ دین کی طرف متوجہ کر لے۔ اللہ تعالیٰ کی وہ فطرت جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے بنائے کو بدلنا نہیں، یہی راست دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے۔
اللہ کی طرف رجوع ہو کر اس سے ڈرتے رہو اور نماز کو قائم رکھو اور مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور خود بھی گروہ گروہ ہو گئے، ہر گروہ اس چیز پر جو اس کے پاس ہے وہ نازاں ہے۔ لوگوں کو جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اپنے رب تعالیٰ کی طرف پوری طرح رجوع ہو کر دعائیں کرتے ہیں، پھر جب وہ اپنی طرف سے رحمت کا ذائقہ چکھاتا ہے تو ان میں سے ان کی ایک جماعت اپنے رب تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے لگتی ہے تاکہ وہ اس چیز کی ناشکری کریں جو ہم نے انہیں دی ہے۔ اچھا تم فائدہ اٹھا لو، ابھی تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ کیا ہم نے ان پر کوئی دلیل نازل کی ہے جو اسے بیان کرے جسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کر رہے ہیں؟ اور جب ہم لوگوں کو رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو وہ خوش ہو جاتے ہیں، خوب خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر انہیں ان کے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی برائی پہنچے تو ایک دم وہ محض نا امید ہو جاتے ہیں۔ کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے کشادہ روزی دیتا ہے اور تنگ بھی؟ اور اس میں بھی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں نشانیاں ہیں۔ قرابت داروں کو، مسکین کو، مسافر کو، ہر ایک کو اس کا حق دے، یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کا منہ دیکھنا چاہتے ہوں ایسے ہی لوگ نجات پانے والے ہیں۔ تم جو بیاج پر دیتے ہو کہ لوگوں کے مال میں بڑھتا رہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بیاج کا نہیں مطلب بڑھتا۔ سود ہے، آپ کو پتہ ہے نا بیاج؟ سود، بیاج کس کو کہتے ہیں؟ سود کو کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک، کہ تم لوگ مکہ کے اندر سود کا بہت وہ تھا، اور ابھی بھی آپ یہ سوچیں کہ پوری دنیا کے اندر جو ہے نا وہ سود کا سسٹم چل رہا ہے، کیونکہ یہ جتنے سیکولر لوگ ہیں، غیر مسلم لوگ ہیں، ان کا تو یہ کہنا ہے کہ سسٹم سود کے بغیر چل ہی نہیں سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی ہے کہ میں سود کو رد کرتا ہوں اور انفاق کو پروموٹ کرتا ہوں۔ سود کے مقابلے میں جو چیز ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، قرض داروں کے لیے، بیماروں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے۔ تو سود کو اسلام کنڈیم کرتا ہے، اور آپ نے یہ پڑھا کہ سود جو بندہ بھی کھائے گا قیامت والے دن شیطان نے جیسے چھو کر اس کو پاگل کر دیا ہو، اس طرح اس کا یہ حال ہوگا۔ اور اس کا جو بہترین جو آپشن نظر آتا ہے وہ زکوٰۃ ہے۔ زکوٰۃ ہے کہ آپ جب زکوٰۃ کو پروموٹ کریں گے، جب اسلام کے اندر زکوٰۃ کو پروموٹ کیا گیا تو آپ یقین مانیں کہ وہ جو دور تھا نا، کہ حضرت عمر کے زمانے میں کہتے ہیں کہ لوگ ہاتھوں میں زکوٰۃ لیے پھرتے تھے لیکن زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا۔ یعنی وہ جو ریاست تھی وہ اتنی فلاح پا چکی تھی، اتنی جو ہے ان کے معاملات طے ہو چکے تھے معیشت کے، کہ ہر کوئی اس حالت میں تھا کہ وہ زکوٰۃ دے سکتا ہے۔ تو زکوٰۃ میں بڑی برکت ہے۔ اور یہ جو چیز ہے نا کہ سود جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ سوسائٹی کو دو حصوں میں تقسیم کر دے، ایک محروم جو سود لینے کی وجہ سے اور محروم ہوتا چلا جائے، اور دوسرا پیسے والے جو پیسہ قرض پہ دے کر اسے منافع کماتے ہیں، ان کی تجوریاں مال سے بھرتی چلی جاتی ہیں۔ تو اس وجہ سے اس چیز کو جو ہے وہ اسلام اس سے کہ اسلام ایک ایسا منفرد مذہب ہے کہ جو آپ کی فلاح کا ہر راستہ آپ کو بتا۔ چلیں جی۔ السلام علیکم۔ اور جو کچھ صدقہ زکوٰۃ تم اللہ تعالیٰ کے منہ کی طلب کے لیے دو تو ایسے لوگ ہی ہیں اپنا دو چند کرنے والے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، پھر روزی دی، پھر مار ڈالے گا، پھر زندہ کرے گا۔ بتاؤ تمہارے شریکوں میں سے کوئی بھی ایسا ہے جو ان میں سے کچھ بھی کر سکتا ہو؟ اللہ تعالیٰ کے لیے پاکی ہے اور برتری ہے ہر ایک اس شریک سے جو یہ لوگ مقرر کرتے ہیں۔ خشکی اور تری میں لوگوں کی بدعمالیوں کے باعث مصیبتیں آن پڑیں، اس لیے کہ انہیں ان کے بعض کرتوتوں کا پھل اللہ تعالیٰ چکھا دے گا۔ بہت ممکن ہے کہ وہ باز آ جائیں۔ زمین میں چل پھر کر دیکھو تو صحیح کہ اگلوں کا انجام کیا ہوا، جن میں اکثر لوگ مشرک تھے۔ بس تو اپنا رخ اس سچے اور سیدھے دین کی طرف ہی رکھ، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس کی باز گشت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے ہی نہیں۔ اس دن سب متفرق ہو جائیں گے، کفر کرنے والوں پر ان کا کفر ہوگا اور نیک کام کرنے والے اپنی ہی آرام گاہ سنوار رہے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے جزا دے۔ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے وہ کافروں کو دوست نہیں رکھتا۔ ان کی نشانیوں میں سے خوشخبریاں دینے والی ہواؤں کا چلانا بھی ہے، اس لیے کہ تمہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھائے، اور اس لیے کہ اس کے حکم سے کشتیاں چلیں، اور اس لیے کہ اس کے فضل کو تم ڈھونڈو، اور اس لیے کہ تم شکر گزاری کرو۔ ہم نے تم سے پہلے بھی اپنے رسولوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا، وہ ان کے پاس دلیلیں لائے، پھر ہم نے گناہ گاروں سے انتقام لیا۔ ہم پر مومنوں کی مدد لازم ہے۔
اللہ تعالیٰ ہوائیں چلاتا ہے، وہ ابر کو اٹھاتی ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اپنی منشا کے مطابق اسے آسمان میں پھیلا دیتا ہے اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے، پھر تیرے دیکھتے ہوئے اس کے اندر سے قطرے نکلتے ہیں، اور جنہیں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے ان اپنے بندوں پر وہ پانی برساتا ہے تو وہ خوش خوش ہو جاتے ہیں۔ یقین ماننا کہ بارش ان پر سے برسے، اس سے پہلے تو نا امید ہو رہے تھے، پس تو رحمت الہی کے آثار دیکھ کے زمین کی موت کے بعد کس طرح اللہ تعالیٰ اسے زندہ کر دیتا ہے۔ کچھ شک نہیں کہ وہ مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اگر ہم بعد تیز ہوائیں چلا دیں اور یہ لوگ انہیں کھیتوں کو مرجھائی ہوئی زرد پڑی ہوئی دیکھ لیں تو پھر اس کے بعد ناشکری کرنے لگ جاتے ہیں۔ بے شک تم مردوں کو نہیں سنا سکتا اور نہ بہروں کو اپنی آواز سنا سکتا ہے جبکہ وہ پیٹھ پھیر کر مڑ گئے ہوں، اور نہ تو یعنی اندھوں کو محمد صلی اللہ علیہ ان وسلم کی کو کہا جا رہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جی جا رہا ہے کہ جو لوگ آپ کی دعوت کو اپریشیٹ نہیں کر رہے، ویلکم نہیں کر رہے، ان کی حالت جو ہے نا وہ مردوں کی اور گنگوں اور بہروں جیسی ہے، کیونکہ جو ہدایت ہے وہ ہر اچھے دل کو اپیل کرتی ہے۔ ہدایت، اچھی بات، خوبصورت بات ہر اس بندے کو اپیل کرتی ہے جس نے اپنے دل کو پاک صاف رکھا ہوتا ہے، ہر طرح کے تعصب سے، ہر طرح کی الائش سے، ہر طرح کی من گھڑت چیز سے اس کی طرف ہدایت لپک کر جاتی ہے اور وہ لپک کر اس کو قبول کرتا ہے۔ جی، اور نہ تو اندھوں کو ان کی گمراہی سے ہدایت کرنے والا ہے، تو صرف ان لوگوں کو سناتا ہے جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں اور ہیں بھی وہ اطاعت گزار۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے تمہیں کمزوری کی حالت میں پیدا کیا، پھر اس کمزوری کے بعد توانائی دی، پھر اس توانائی کے بعد کمزوری اور بڑھاپا کر دیا۔ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، وہ سب سے پورا وقف اور سب پر پورا قادر ہے، سب سے پورا واقف اور سب پر پورا قادر ہے۔ جس دن قیامت برپا ہو جائے گی، گناہ گار لوگ قسمیں کھانے لگیں گے کہ ایک گھڑی سے سوا نہیں ٹھہرے، اسی طرح یہ بہکے ہوئے ہی ہیں۔ اور جن لوگوں کو علم اور ایمان دیا گیا ہے وہ جواب دیں گے کہ تم تو جیسا کہ کتاب اللہ میں ہے یوم قیامت تک ٹھہرے رہے، آج کا یہ دن قیامت ہی کا دن ہے، لیکن تم تو یقین ہی نہیں مانتے تھے۔ آج ظالموں کو ان کے عذر معذرت کچھ کام نہ آئے گی اور یعنی نہ ان سے قیامت کے توبہ دن یہ طلب کی مکالمہ جائے گی۔ ہوگا، ہاں یہ مکالمہ ہوگا اللہ تعالیٰ کا کہ فاذا یوم البعث ولکنکم کنتم تعلمون، اس دن کا تم انکار کرتے تھے نا، قیامت کا انکار کرتے تھے، لو آ جی گئی قیامت، آج میں نے تم سب کو زندہ کر کے اپنے حضور میں پیش کر لیا، لیکن دنیا میں تم اس حقیقت کو نہیں سمجھ۔ جی، بے شک اور ہم نے اس آخری آیت قرآن میں لوگوں کے سامنے کل مثالیں بیان کر دی ہیں، تو ان کے پاس کوئی بھی نشان لیا، یہ کافر تو یہی کہیں گے کہ تم معجزہ، بےہودہ نشانی یا معجزہ معجزہ، لیا، ٹھیک ہے، معجزہ لے آؤ، تو کافر تو یہی کہیں گے کہ تم بےہودہ گو جھوٹے ہو۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے دلوں پر جو سمجھ نہیں رکھتے یوں ہی مہر لگا دیتا ہے۔ تو صبر کر، یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، تجھے وہ لوگ خفیف نہ کر دیں جو یقین نہیں رکھتے۔ ہاں یعنی آپ جی کو یہ لوگ بے وزن نہ سمجھے، آپ پورے جی اعتماد اور ہمت کے ساتھ دعوت لے کر جائیں، آپ کا رب آپ کی پشت پہ کھڑا ہے اور آپ کہیں بھی اپنے آپ کو کمزور نہیں پائیں گے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم